न्यूकासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN की जानब से सैमसन जावेद और मेरे साथी मेज़बान शीरी असलम की जानब से आप तमाम को खुशामदीद और आज के मेहमानों को भी खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज का टॉपिक वक्त की अहम ज़रूरत है, चूँकि अगर किसी भी माशरे में अदावत होती है, तासब आलूदा होता है या अदम बर्दाश्त होती है, तो वहाँ पे कभी भी अमन नहीं होता। और अमन ज़रूरी है कि उसकी तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए बहुत ज़रूरी है। और इसके लिए जो कोशिशें की गई वो इंटरफेथ हारमनी है। और इस पे बड़े सारे सवाल भी उठाए जाते हैं कि ये जो एक मतलूबा नताइज हैं ये क्यों हासिल नहीं हो रहे। बहुत सारे खदशात मनफी भी आते हैं, मुस्बत भी आते हैं, लेकिन ये सब कुछ जो हम बैनुल मज़ाहब के अंदर देखते हैं कि टेंशन, कशीदगी, ये सब कुछ एक लंबा अरसा था या है। जो एजुकेशन या कुछ सियासत, कुछ बैनुल वक्त के हाकिमों ने इसको किस तरीके से लिया और कितना बड़ा नुकसान हुआ, मुल्क की बदनामी हुई। तो ये सेरा जो है सारा, मैं फादर जेम्स चनन के सर पर भी ये जाता है, इनकी तरफ भी जाता है कि इनकी काविशों से सूरत हाल बहुत सारी बेहतर है। आज हमारे साथ मेहमान हैं। सबसे पहले तो जेम चनन साहब हैं जो पीस सेंटर लाहौर के डायरेक्टर हैं। इन्होंने खसूसी तालीम जो है इंटरफेथ हारमनी की रोम से हासिल की और काफ़ी अरसे से इसको बाइसन तरीके से रन कर रहे हैं। और फिर हमारे साथ रोमाना बशीर साहबा हैं जो पीस और डेवलपमेंट फाउंडेशन के मेंबर हैं। पिछले 25 सालों से इसको बड़े अच्छे तरीके से चला रही हैं और इंटरफेथ हारमनी में इनकी खिदमात काबिल जिक्र हैं। इनके बाद हमारे साथ आपकी जानी पहचानी सीनियर तजज़िया निगार और सहाफ़ी तमीना राना हैं जो इंटरफेथ हारमनी वुमेन की तरफ से वो चेयरमैन भी हैं और उनकी खिदमत बहुत सारी हैं। खसूसन इन्होंने मिनॉरिटीज़ के लिए काफ़ी खिदमात की। और आज की मेज़बान का भी मैं तारफ़ कराता जाऊँ, वो सोशल एक्टिविस्ट हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं। इनके काम बहुत ज़बरदस्त हैं, सियासी कारकुन भी हैं और हमारी कम्युनिटी का एक एहसास है। मैं फिर एक दफ़ा ये बताता चलूँ कि 1998 में पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा मुस्लिम और क्रिश्चियन डायलॉग का आगाज किया गया, जिसे डॉक्टर मोहम्मद ताहिर उल कादरी की सरपरस्ती हासिल थी। फिर उसके बाद 2006 में दीगर मज़ाहिब के पैरोकार के साथ तल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए नज़ामत बैनुल मज़ाहिब तल्लुकात को तश्कील दिया गया ताकि बैनुल मज़ाहिब में खुशगवार तल्लुक इस्तवार हो सके। तो मैं इसी के साथ शीरी असलम के हवाले करता हूँ आज की तमाम नज़ामत को। जी शीरी असलम साहब। गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम जी आयानु और नमस्ते। जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं सबको मेरा प्यार भरा सलाम और स्पेशली जितने भी आज हमारे पैनलिस्ट हैं इनको मेरा सलाम। और मैं बड़ी खुशी महसूस कर रही हूँ आज यहाँ पे एज ए होस्ट हूँ, क्योंकि मेरा भी ये काम है कि मैं इंटरफेथ पीस को ही प्रमोट करती हूँ। और मुझे ज़्यादा खुशी इसलिए भी है कि फादर जेम्स जैसी शख्सियत आज मौजूद है जो कि यहाँ पे पीस बिल्डिंग के लिए वो एक बहुत बड़ी शख्सियत है और वो किसी तारीफ के मोहताज नहीं है, क्योंकि मैंने उनका काम पर्सनली भी देखा है। उनके पीस सेंटर को विजिट किया। रोमाना बशीर हैं हमारे साथ, ये बहुत अच्छा काम कर रही हैं यूथ के साथ, पीस इंटरफेथ पे काम कर रही हैं।
اور اس کے علاوہ تہمینہ رانا جو کہ ایک جرنلسٹ ہونے کے ساتھ ساتھ خواتین کی کمیٹی کو بھی ڈیل کرتی ہیں، پیس کو بھی، انٹرفیتھ پیس کو بھی دیکھ رہی ہیں. تو میں بڑی خوشی محسوس کر رہی ہوں آج کے اس دن کے بھی حوالے سے. اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ آج کی ضرورت ہے، جو ہے پیس، ہارمنی یا انٹرفیتھ، یہ آج کی ضرورت ہے. تو ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں فادر جیمس چنن سے میں ریکویسٹ کروں گی وہ مجھے بتائیں کہ یہ ہم نارملی لوگ جو ان چیزوں سے اتنا زیادہ اویئر نہیں ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ انٹرفیتھ جیسے کوئی عجیب سی بات ہے. وہ کہتے ہیں جی انٹرفیتھ کو ہم نہیں مانتے، ہم نہیں یہ کرتے. بہت سارے ہمارے جو ریلیجیس لیڈر ہیں وہ ان چیزوں پہ بات بھی کرنا، وہ کہتے ہیں انٹرفیتھ پہ بات نہیں، ہاں پیس پہ ہو سکتی ہے انٹرفیتھ. تو سر آپ کیا کہنا چاہیں گے اس میں کہ ہم لوگوں تک جب جاتے ہیں تو ہم انٹرفیتھ پیس اینڈ ہارمنی کو کس طرح آپ لے کے جاتے ہیں؟ بہت شکریہ شیری اسلم صاحبہ. سب سے پہلے تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں سیمسن جاوید صاحب کو، جنہوں نے نیو کیسل کرسچن نیٹ ورک UK کی جانب سے یہ خوبصورت پروگرام جو ہے وہ رکھا ہے، اور جس کا موضوع ہے کیا بین المذاہب ہم آہنگی کے مطلوبہ نتائج حاصل ہو رہے ہیں. یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہے اور بہت ہی ریلیونٹ ہے. میں سیمسن جاوید صاحب کی تصحیح کرنا چاہوں گا، جنہوں نے کہا ہے کہ 1998 میں علامہ پروفیسر طاہر القادری انہوں نے اس کا آغاز کیا تھا. انہوں نے حصہ ڈالا، لیکن قطعاً یہ بات نہیں کہ 1998 سے پہلے کوئی انٹرفیتھ کی بات نہیں ہو رہی تھی. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ انٹرفیتھ ہارمنی جو ہے وہ حضرت قائد اعظم نے شروع کی تھی 1947 میں، جب انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بسنے والے تمام لوگ برابر شہری ہوں گے، چاہے وہ مسلم ہوں چاہے وہ ہندو ہوں. اور اس کا یہی تھا کہ ہمیں بین المذاہب ہم آہنگی ہونی چاہیے اور سب کو برابر کے حقوق حاصل ہوں گے اور اس میں کسی قسم کی تفریق نہیں ہوگی. اور یہی ہے انٹرفیتھ ہارمنی، کہ ایک دوسرے کے وجود کو قبول کرنا اور اس کو رسپیکٹ دینا اور اس کے احترام کرنا اور اس کی عزت کرنا. تو جب اگر تو پاکستان کی بات کریں تو میں اس میں حضرت قائد اعظم کا نام دوں گا کہ انہوں نے انٹرفیتھ ہارمنی کی بنیاد رکھی پاکستان میں، اور ان کا ویژن بھی یہی تھا کہ پاکستان میں بسنے والے تمام لوگ جو ہیں وہ برابر کے شہری ہوں گے. یہ علیحدہ بات ہے کہ ان کے بعد جو نظام ہمارے سامنے آیا یا جو سوچ ڈیولپ ہوئی، اس میں بہت دفعہ ہمیں جو مذہبی اقلیت ہیں پاکستان میں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. دوسری بات یہ ہے ناظرین کے لیے اور سیمسن جاوید کے لیے بھی کہ 1965 میں کرسچن اسٹڈی سینٹر کی بنیاد رکھی گئی راولپنڈی میں، اور کرسچن اسٹڈی سینٹر کا مقصد ہی یہی تھا کہ پرٹیکولرلی مسلمز اور کرسچنز میں ڈائلاگ کو فروغ دیا جائے. آف کورس اس کا جو اثر ہے وہ دوسرے لوگوں پر بھی ہوتا ہے، دوسرے پاکستان کے شہریوں پر بھی ہوتا ہے، اور رومانہ اس کی جیتی جاگتی وہ ہے کی وٹنس ہے کہ کیسے کرسچن اسٹڈی سینٹر سے جو 65 سے یہ کام کر رہا ہے انٹرفیتھ ہارمنی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، نہ صرف راولپنڈی میں بلکہ بہت سارے شہروں میں بھی کرسچن اسٹڈی سینٹر نے پروگرام کیے ہیں، جس میں ایز فار ایز آئی نو رومانہ بشیر نے بھی بطور ایکٹنگ ڈائریکٹر آف کرسچن اسٹڈی سینٹر وہ بھی کام کیا. اس سے پہلے بھی جب اسٹاف ممبر تھے تو کیسے انہوں نے ہمارے ماحول میں جو ہے ٹینشن کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کی ہے پروگرام کر کے اسکولوں میں، کالجز میں، قائد اعظم یونیورسٹی میں، اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں اور دوسرے شہروں میں بھی، لاہور میں بھی آ کے، اور اب بھی یہ سلسلہ جاری و ساری ہے. تو یہ جو ہے نا کرسچن اسٹڈی سینٹر کا انٹرفیتھ کا پروگرام یہ نان سٹاپ جا رہا ہے 1965 سے. اوکے، اس کے بعد 1967 میں لیولا ہال کی بنیاد رکھی گئی جو کہ لاہور میں ہے. تو لاہور میں ہمارے بہت ہی قابل احترام فادر RJ بٹلر تھے، رابرٹ بٹلر تھے، جن کا تعلق سوئٹزرلینڈ سے تھا، لیکن انہوں نے لیولا ہال جو کہ وارث روڈ میں ہے، لاہور میں ہے، وہاں پر سینٹر کی بنیاد رکھی اور اس کو لیولا ہال کے نام سے یاد کیا، اب بھی ہے. اور وہاں پر انہوں نے بہت بڑی لائبریری بنائی تھی مسلم بکس کی، تفاسیر کی اور رائٹنگز کی، ہر قسم کے جو رائٹرز تھے شیعہ سنی، اور ان کی قرآن پاک کی تفسیریں اور احادیث کی تفسیریں
बहुत बड़ी कलेक्शन वहाँ पे है। तो ये एक तीसरा अहम कदम था जो कि इंटरफेथ हार्मनी की बुनियाद जिस पर वो रखी गई है, और अब भी ये काम जारी सारी अभी एक तसलसल के साथ लियोला हॉल में इंटरफेथ हार्मनी और पीस के प्रोग्राम होते रहते हैं। और इसके बाद जो कैथोलिक चर्च की तरफ से इन बिटवीन, जैसे हमारे फादर क्रिस मैकवे, खुदा उनको जनसीब करे, जो कि अमेरिकन मिशनरी थे पाकिस्तान में, और उसके साथ जुआनी पाल्मा जो है उनका ताल्लुक है इटली से, डोमिनिकन वो भी, और कराची में फादर आर्ची डिसूजा जो कि 1970s में वो हमें इस्लाम पढ़ाते भी थे, प्रोफेसर थे क्राइस्ट द किंग सेमिनरी में, और इसके अलावा बहुत सारे मुल्कों में इंटरफेथ हार्मनी के प्रोग्रामों में वो जाते थे। तो ये जो दहाई है ये भी इंटरफेथ से खाली नहीं थी, ना पाकिस्तान की आज़ादी के बाद पहली, ना दूसरी, ना तीसरी, ना चौथी। और उसके बाद जो है कैथोलिक चर्च की तरफ से जो ऑफिशियल इंटरफेथ हार्मनी का कमीशन जो बनाया गया था पोप जॉन पॉल II की हदायत पर, वो था 1984 में। तो ये भी आप लिख लीजिएगा कि ये एकदम जंप ना लगा दें आप 1998 की तरफ। 1984 में कैथोलिक बिशप्स कॉन्फ्रेंस ने नेशनल कमीशन फॉर क्रिश्चियन मुस्लिम डायलॉग की बुनियाद रखी, और उसमें पाकिस्तान में जितनी भी कैथोलिक डायसिस है वहां पर इंटरफेथ के जो है कमीशन बनाए गए, और उसके जो पहले चेयरमैन थे वो बिशप जॉन जोसेफ थे, खुदा उनको जनसीब करे। और उसके साथ साथ मुझे ये शर्फ हासिल हुआ कि मैं नेशनल कमीशन फॉर क्रिश्चियन मुस्लिम डायलॉग का पहला एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी था। ये 1984 की बात है, और 17 साल तक मैंने नेशनल मसीही फॉर क्रिश्चियन मुस्लिम डायलॉग की बतौर एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी अपनी खदमात पेश की। और उसके साथ ही फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन 1984 में लाहौर में एक इंटरफेथ ग्रुप जो है वो एस्टेब्लिश किया गया, जिसका नाम था पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ इंटर रिलीजियस डायलॉग। इसकी अब्रीविएशन थी पेड, PAIRD। और उसमें जस्टिस अनवारुल हक जो चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रहे वो उसके मेंबर थे। उसके बाद जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नसीम हसन शाह वो भी उसमें शामिल रहे। फिर अल्लामा इकबाल के बेटे जवेद इकबाल जो हैं वो भी उसी कमीशन के इस ग्रुप के मेंबर रहे, पेड के मेंबर रहे। काजी जवेद वो इसके मेंबर थे, और बिशप रमांडो भी इस प्रोग्राम में आया करते थे। और बहुत मशहूर प्रोफेसर और स्कॉलर और राइटर जो है काजी जवेद, आई एम श्योर आप सब ने काजी जवेद का नाम सुना होगा। वो अकेडमी ऑफ लेटर्स जो है लाहौर के, उसके वो रेजिडेंट डायरेक्टर थे। तो बहुत सालों तक वो इसके मेंबर रहे और इसके प्रेसिडेंट भी रहे। और इस तरह मेरे पास बहुत लंबी लिस्ट है जिन्होंने पेड के तहत काम किया, और उसके रेगुलरली 1986 से, जब मैं वापस 85 में मैं आ गया था वापस, लेकिन 86 से रेगुलरली पीस सेंटर लाहौर में वो उसके प्रोग्राम होते रहे। ये उस वक्त पीस सेंटर जो है, या उसको हम डोमिनिकन सेंटर कहते हैं, वो 153 अली ब्लॉक गार्डन टाउन में था। तो ये एक तसलसल के साथ ही इंटरफेथ हार्मनी और पीस के प्रोग्राम चल रहे हैं। और उसके बाद जो है 1998 में ताहिर कादरी ने बहुत अच्छा कदम लिया। उसमें बिशप जो है मुल्तान के एंड्रू फ्रांसिस वो भी उसमें आए थे, बिशप सैमुअल रॉबर्ट अजराया वो उसमें शामिल थे, मैं भी उसमें शामिल था, और ये उसी वक्त से ये चल रहा है। फादर जी मैं थोड़ा सा सॉरी इंटरप्शन करूंगा। असल में ये जो आपकी सारी बातें हैं, इसका जो एक मीडिया जो होता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या प्रिंट मीडिया, जब इसको पब्लिश करता है या आम लोगों तक लाता है, तो इसका मतलब है कि एक तारीख का हिस्सा बनता जाता है। और बहुत अच्छा है कि आज आपने जो बात की, ये भी एक यकीनन तारीख का एक हिस्सा बनेगा कि कितना स्ट्रगल हुआ, कितनी जदोजहद हुई। लेकिन जितने हादसात आप देखते हो, लाहौर तो एक ले लेके एक बदामी बाग में जो हुआ, या यहुनाबाद में हो गया किस्सा, वो भी यहुनाबाद भी तकरीबन विलेज एरिया के साथ ही जुड़ता है, थोड़ा बाहर, लाहौर से बाहर ही काउंट किया जाता है। अमूमन जो वाकयात हुए हैं वो वाकयात ऐसी जगह पे हुए हैं जो गांव थे, चक थे, वहां पे हुए। थोड़ा सा मुख्तसर बताइएगा ताकि फिर आगे जाया जाए। यहाँ पे मीडिया ने क्यों इसको ज्यादा हाईलाइट क्यों नहीं किया, ताकि आम जो एक जितनी तारीखें चली वो स्पीकर पे ही आप नाजरीन समझे कि वो
स्पीकर पे ऐलान और नफरत का इजहार करते हुए ये सारा वाकयात पेश आए। जी। इसमें मैं ये कहूँगा, पहली बात ये कि हम सबको जो कि पाकिस्तान में हैं या कि जो दूसरे ममालिक में हैं, हो सकता है कि उनमें से कुछ जो है हमारा प्रोग्राम भी देख रहे होंगे कि हारमनी का मतलब हार मानी नहीं है कि हमने हार मान लिए कि हमने उनके साथ बातचीत कर। देखें, ये एक ये यूनिवर्सल एक ये मूवमेंट है, और इंटरफेथ हारमनी की जब हम बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि हम दूसरे मज़ाहिब के लोगों के वजूद को तस्लीम करते हैं। अगर कोई हमारे इर्द गिर्द मुस्लिम है या हिंदू है या सिख है या पारसी है या किसी और मजहब का भी उसके साथ ताल्लुक है, तो वो भी एक ह्यूमन फैमिली के मेंबर हैं। तो जब हम कहते हैं कि आइए भी हम मिलकर हारमनी की बात करें, अब आइए हम मिलकर टॉलरेंस की बात करें, आइए हम एक दूसरे के वजूद को तस्लीम करें, और अगरचे के मजहबी तौर पर हमारे अकायद फर्क भी हो सकते हैं, लेकिन इंसानी नाते से हम सब इंसान हैं। चाहे वो क्रिश्चियन है, चाहे वो किसी और मजहब का मेंबर है, किसी और के मजहब के जो मेंबर, उसकी 3 आंखें नहीं है, ना ही उसके 2 दिल हैं, ना ही उसके 4 गुर्दे हैं, ना ही उसकी 4 टांगे हैं, ना ही उसके 6 हाथ हैं। हम सब इंसान हैं, और हम सब एक ही खुदा के बनाए हुए। आप इसको मानते हैं या तो नहीं मानते? आप मानते हैं ना? चाहे चाहे जो कोई कोई मजहब पर यकीन नहीं भी रखते, तो उसके भी 2 ही हाथ होंगे, उसकी भी 2 ही आंखें होंगी, उसके भी 2 ही कान होंगे। तो ये है कि हम वी आर ऑल वन फैमिली, जहां पर भी हम हैं। लेकिन अगर मैं एक मसीही घर में पैदा हूं, मैं मसीही हूँ। अगर कोई दूसरा मुस्लिम घर में पैदा तो वो मुस्लिम है। अगर तीसरा कोई हिंदू घर में पैदा तो वो हिंदू है। तो ये एक हमारी मिरास है कि जिस घर में हम पैदा होते हैं, अमूमन वही मेरा मजहब होता है, वही मेरी तालीमात होती हैं, वही मेरे अकायद होते हैं, वही मेरी जो है मॉरल जो वैल्यूज वो होती हैं। लेकिन इंसान होने के नाते से हम सब एक हैं। तो इंटरफेथ हार्मनी का या डायलॉग का मतलब ही यही है कि हम तस्लीम करते हैं कि मेरे मजहब के अलावा दूसरे मजाहिब के लोग भी हैं। और फिर मैं बड़ी मुख्तसर तौर पर ये कहूँगा कि अनफॉर्चुनेटली तारीख जो है ऐसे वाक़यात से भरी हुई है कि जिसमें मजहब के रंग पर, नस्ल के रंग पर और जिनस की बिना पर जो है परसिक्यूशन की गई है। और इसकी भी मैं मजम्मत करता हूँ कि किसी के साथ जो है मजहब के नाम पर या रंग के नाम पर या जिन्स के नाम पर परसिक्यूशन उसकी नहीं होनी चाहिए, ना उसकी डिस्क्रिमिनेशन होनी चाहिए। और इससे बढ़ के ये कि मसला यही भी आता है, मसला इससे आता है कि जब मैं समझता हूँ कि मेरा मजहब जो है उसमें ही सबको शामिल होना चाहिए, और किसी और को अपना मजहब जो है बनाने की या उसको फॉलो करने की जो है उसके नहीं फॉलो करना चाहिए, ये गलत नजरिया है। अगर ऐसा होता तो खुदा एक ही एक ही मजहब बनाता तो दूसरे मजाहब ना होते। लेकिन ये हकीकत है कि दुनिया में बहुत सारे मजाहब हैं, और मजाहब को हमें उनके वजूद को तस्लीम करना होगा। अगर हम तस्लीम नहीं करते तो मैं नहीं समझता कि हमारा ताल्लुक इस दुनिया से है, क्योंकि दुनिया में हकीकत है, कहीं बुद्धिस्ट ज्यादा हैं, कहीं हिंदू ज्यादा हैं, कहीं क्रिश्चियन ज्यादा हैं, कहीं मुस्लिम ज्यादा हैं, कहीं शिंटो ज्यादा हैं। तो उससे आगे मैं ये कहता हूँ, आप जो निशानदेही कर रहे हैं कि ये जो वाकयात हुए हैं पाकिस्तान में, ये काबिल मजम्मत हैं। चाहे वो जोसेफ कॉलोनी का वाकया हुआ, चाहे वो शांति नगर का वाकया हुआ, सांगरा हिल का वाकया हुआ, और कहीं पे वो हमारे जो जो है बुद्धिस्ट ये बुद्धिस्ट साइट को भी खराब किया गया, और या अपने मंदिरों पर भी हमले किए गए, चर्चेस पर भी हमले किए गए। तो ये काबिल मजम्मत है। फादर जी, यहाँ मैं थोड़ा सा आपको मैं बताना चाहूंगी कि आप जो काम कर रहे हैं, आपने इन सारी चीजों पे बहुत काम किया। अब हमें क्यों ना एक जैसे अभी आपने कहा कि हमारे दरमियान एक टॉलरेंस होनी चाहिए, तो टॉलरेंस की जगह हमें क्यों ना एक्सेप्टेंस पे काम करना चाहिए, कि हम एक कबूलियत पे काम करें, हम एक दूसरे को कबूल करें। ये देखें, ये तो मैं अग्री करता हूँ कि हमें बल्कि टॉलरेंस का लफ्ज कम इस्तेमाल करना चाहिए, एक्सेप्टेंस का ज्यादा करना चाहिए कि हम एक दूसरे को एक्सेप्ट करें। टॉलरेंस जो फिर भी लोअर लेवल का लफ्ज है, एक्सेप्टेंस है कि आई एक्सेप्ट यू एज यू आर। ये टॉलरेंस आप सब समझते हैं, मुझे इसकी तफसील की जरूरत नहीं, लेकिन मेरे लिए काबिल वो लफ्ज ये है कि हम एक्सेप्टेंस को इस्तेमाल करें। तो मैं ये अपनी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहूँ कि देखें, हर मजहब में या हर मुआशरे में 2 किस्म के लोग होते हैं। कुछ होते हैं मुस्बत सोच के, कुछ होते हैं मनफी सोच के। जो मनफी सोच के लोग हैं वो हमेशा चाहते हैं कि जुदाइयाँ हों, लड़ाइयाँ हों, नफरत हो, परसिक्यूशन हो। तो इस किस्म के ये रवैये हैं
جو دوسرے ملکوں میں بھی پائے جاتے ہیں اور پاکستان میں بھی پائے جاتے ہیں. اور اس کی بہت ساری مثالیں کہ کہیں مسلمانوں پر حملے کیے گئے ہیں پوری دنیا میں, جرمنی میں, جب فرانس میں جیسے ہے, کہیں اپنے کرسچن پر حملے کیے گئے ہیں. اور عموماً اس جگہوں پر یہ ٹارگٹ بنائے جاتے ہیں جہاں پر ریلیجس جو ہے منارٹی, مسلم مذہب کے جو لوگ ہیں وہ ایک منارٹی میں ہوتے ہیں, اور اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. لیکن اس منارٹی کو بھی ہم ختم نہیں کر سکتے. اگر آپ کہیں کہ کوئی ملک جو ہے اس میں صرف ایک ہی مذہب کے لوگ ہوں گے, یہ ناممکن ہے. ہر جگہ پہ آپ کو ملیں گے مسلم مذاہب کے لوگ آپ کو ملیں گے. تو یہ جو ایکسیپٹنس کا جو کنسیپٹ آپ نے دیا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور جب یہ حملے ہوئے ہیں, اور اس کی نہ صرف ہم نے کرسچنز نے بلکہ مسلمز نے, انٹرنیشنل تنظیموں نے اس کی جو مذمت کی ہے. اور یہ نہیں کہا کسی نے, چند ایک تو ہوں گے جو تقریب پسند ہیں یا جو ایکسٹریمسٹ ہیں, ان کا بلے بلے بہت اچھا کیا, یہ جوزف کلونی پہ حملہ کر دیا, یہ چرچ پہ حملہ کر دیا. لیکن آپ دیکھیں کہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مسلمان سب سے پہلے ہماری مدد کو آتے ہیں, ہماری داد رسی کو آتے ہیں. جیسے میں ایک ہی مثال دوں گا, پھر آگے ہم چلیں گے. جیسے یہ جب جوزف کلونی پہ حملہ ہوا تو سب سے پہلے کون گئے تھے؟ بادشاہ مت کے خطیب جو مولانا عبد القویر آزاد وہاں پہ گئے, طاہر محمود اشرفی وہاں پہ گئے, اور انہوں نے مسیحیوں کو دلاسا دیا. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کا جو ظلم ہے اس کی آواز اٹھائیں گے. تھینک یو فادر جی, بہت اچھے طریقے سے آپ نے ان ساری چیزوں کو بتایا. اب ہم رومانہ بشیر کی طرف جائیں گے, اور میرا وہی سوال ہے رومانہ بشیر صاحبہ سے کہ رومانہ بشیر صاحبہ آپ کام کر رہی ہیں پیس بلڈنگ پہ, تو بتائیے کیا ہمارے یہ جو متوقع نتائج جو ہمیں چاہیے تھے وہ حاصل ہو چکے ہیں یا ابھی ہم بہت پیچھے ہیں ان ساری چیزوں سے؟ فادر جی کی بات کے ساتھ بات کو جوڑتے ہوئے بات کروں گی. اور تھینک یو فادر جی نے جو ریفرنس کرسچن اسٹڈی سینٹر کا دیا. 17 سال اس پلیٹ فارم سے ہم نے انٹرفیتھ ہارمونی کے لیے کام کیا, اور فردر جو پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن ہے, میں اس کی فاؤنڈنگ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں. تو یہ تو 2013 میں ڈیولپ ہوئی ہے. تو بہرحال اسی مشن کو میں جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے بھی. تو بہت اچھے سے ہسٹری بیان ہو گئی. آپ کے سوال پر میں فوکس کرتی ہوں کہ اس کے متوقع نتائج حاصل ہو سکے ہیں یا نہیں ہو سکے ہیں. آج کا سوال ہے. بات یہ ہے کہ فادر جی نے بھی جیسے کہا کہ یہ جو واقعات ہیں, جو مائنورٹی جو تعداد میں کم لوگ ہیں وہ جہاں بھی پائے جاتے ہیں, ان کے مسائل تھوڑے سے پیچیدہ اور الگ رہتے ہیں, اور ان کو چیلنجز اوور آل سوسائٹی کے میں ڈفرنٹ فیس کرنے پڑتے ہیں. یہ رہتی ہے ایک سچویشن. دوسرا یہ ہے کہ انٹرفیتھ ہارمونی پروموٹ کرنا, یہ کام اتنا سینسٹیو ہے, اتنا نازک ہے کہ یہ رویوں کے ساتھ کام ہے, اور رویے جو ہیں وہ کبھی جامد نہیں ہو سکتے, اسٹیگنٹ نہیں ہو سکتے. رویے جو ہیں وہ پازیٹیولی بھی چینج ہوتے ہیں اور نیگیٹیولی بھی چینج ہوتے ہیں. اور فادر جی میری اس بات کی تائید کریں گے کہ سال ہر سال سے ہم اس مسافت کے راہی ہیں, اور ہم نے بہت کوشش کی اپنی ٹریننگز ہم نے بڑی زبردست, اور ایسے لوگوں کا ہم نے انگیج کیا ٹریننگز میں جن سے لوگ کہتے تھے ان کو انگیج کرنا مشکل ہے. جب ہم نے ان کو انگیج کیا تو وہی تبدیلی کا سفر جو ہے آگے لے کے بڑھنے کا سبب بنے. تو میں یہ کہوں گی کہ رویے جو ہیں, ہم ٹریننگز میں بڑے بڑے رویے بدلتے دیکھتے ہیں, بڑے بڑے اچھے کام ہو جاتے ہیں اس کے بعد جب لوگوں کا ایک ذہن سازی ہوتی ہے تو. لیکن پھر ہمارے ماحول میں کوئی ایسا واقعہ بھی ہو جاتا ہے کہ لوگ ہرٹ ہوتے ہیں, اور لوگوں کے وہی پازیٹیو رویے جو ہے ریورس بھی ہو جاتے ہیں. تو ہم جو پیس بلڈنگ کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں, ہمارا یہ دعویٰ کبھی بھی نہیں رہا کہ ہم نے جتنے لوگوں کو انگیج کیا, جتنے لوگوں کو ٹرینڈ کیا, ان کے رویوں کی ضمانت ہم فور ایور دیں گے. نہیں, کیونکہ رویے ماحول بناتا ہے, اور ماحول جو ہے اس میں فلیکچویشن رہتی ہے. ہم کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے ایک ڈسٹرکٹ میں کام کیا اور اس ڈسٹرکٹ کو ہم نے جنت بنا لیا, اب ہم اگلے ڈسٹرکٹ میں جا رہے ہیں. بلکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو امن سازی کا کام ہے, پیس بلڈنگ کا جو کام ہے, یہ ایک بے انت مسافت کا نام ہے. اس میں نہ تو کوئی یو ٹرن ہے,
ना ही इसका अल्टीमेट गोल हम कहें जी हमने इतनी दौड़ लगा ली और अब इस पॉइंट पर हम खड़े, हम कामयाब हो गए हैं, बल्कि ये एक जारी अमल है। इसको जारी रखने की हर सतह पर हर इंसान को जरूरत है। तमीना साहबा, प्रैक्टिकल भी पेश पेश रही कई सारे नारकली या जो स्पेशल जब स्कूल नेशनलाइज का एक सिलसिला था या ह्यूमन राइट्स के काफी सारे पेश जहां आपने लिखा भी वहां आपने प्रैक्टिकल जुलूस एहतजाज में हिस्सा भी लिया। आप क्या समझती हैं ये सारी बहुत तफसील से फादर जेम्स चन्नन साहब ने सारी इसकी तारीख इसका हवाला बताया। आप कहाँ समझते हो कि कहाँ अभी वक्त चाहिए या कौन सा सेक्टर ऐसा जहाँ पे काम करने की अभी जरूरत है? जी, सबसे पहले तो तहमीना राना की जानिब से आप सबको, पाकिस्तान वालों को तो गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम एंड नमस्ते, सत श्री अकाल। फादर जी हमारे फादर हैं, सीनियर हैं, उनको भी खुश आमदीद। शीरीन बहुत अच्छा कर रही हैं, रोमाना साथ हैं। इन सब प्यारों की मौजूदगी में मैं इतना कहना चाहूँगी कि फादर जी जब बड़े सगीर पाको हिंद में पाकिस्तान का वजूद जो है वो मार्ज़ वजूद में आया, तो हमारी जो रवायात हैं वो उठा के देखिए कि पाकिस्तान बनने से पहले हिंदू, मुस्लिम, सिख सब आपस में एक सांझे कल्चर के तहत रहते थे। वहां पे एक की बेटी सबकी बेटी थी, एक की इज्जत सबकी इज्जत थी, और उस इज्जत की खातिर बहुत सारी जानें कुर्बान हो जाती थी, क्योंकि वजह ये थी कि वो सादा मासूम से लोग यही समझते थे कि हम सब एक हैं। जैसे जैसे वक्त जो है वो तरक्की की तरफ बढ़ता जा रहा है, लोगों के दिलों में नफरतें जो है वो बढ़ती जा रही हैं और बर्दाश्त बहुत कम हो गई है। अच्छा, एक तो ये बात रह गई। दूसरी बात रह गई, आपने लॉयला हॉल का जिक्र किया। ये बात सच है कि लॉयला हॉल लाहौर में वारिस रोड पे बहुत ही अच्छा काम कर रहा है, लेकिन मैं साथ ही पीस सेंटर को भी जो है वो सराहना चाहूंगी, क्योंकि आपने पीस सेंटर के तहत लाहौर में, बल्कि पाकिस्तान भर में, मैं चूंकि आपके साथ मुझे भी काम करने का एजाज हासिल है, तो मैं कहूंगी कि आपने बैनुल अक़वामी तौर पे जो शोहरत हासिल की है बैनुल मज़ाहब आहंगी के हवाले से, वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। और अभी भी मैं रिसेंटली देख रही थी कि आप गए हुए थे, आप सिंध वाली साइड पे गए हैं, बाकी मुल्क के उन हिस्सों में गए हैं जहाँ पे सैलाब से लोग मुतासरा हुए हैं, और उसमें मजहब, जात, रंग, किसी चीज का भी जो है फर्क नहीं रखा गया। ये खूबसूरती है। अच्छा, ये बिल्कुल। और ये चीज जो है आती है अपनी सोच से, अपनी जहन से, अपनी तरबियत से। आप आगे मुआशरे को किस तरह से समझते हैं और अपने आप को कैसे इस्तेमाल करते हैं। दूसरी बात रह गई कि हमें अजहान को बदलने की जरूरत है, और उसके लिए स्कूल, कॉलेजेस, मंदिर, मदारस, गुरुद्वारों में जो हमारी यंग जनरेशन है, हमें उसके साथ काम करने की जरूरत है। जैसे पीस सेंटर में वक्तन फवक्तन आप बच्चों के लिए भी प्रोग्राम करवाती हैं, इसी तरह से बाकी मज़हब के लोगों को भी आगे आने की जरूरत है। और ये जो यंगस्टर्स हैं उनके लिए इंटरफेथ हार्मनी डायलॉग जो है उसका जो सिलसिला है उसको बरकरार रखना है, क्योंकि हमें अपनी यूथ को साथ लेके चलना है। किसी भी माशरे में तब्दीली पैदा करनी हो, उसमें आपको कोई नई चीज इंट्रोड्यूस करवानी हो, तो उसकी बुनियाद से जो है वो आगाज किया जाता है। इसके लिए मैंने ननकाना साहब में पहला बैनुल मज़ाहब हम आहंगी स्कूल जो है गुरु नानक जी मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल के नाम से मैंने बनाया था। तब मैं बिल्कुल ही, मतलब आप समझ लें कि मैट्रिक के बाद मैंने ये काम शुरू किया था, और मुझे नहीं पता था कि ये क्या होता है। लेकिन मेरी चूंकि वालदा मैंने वालिद को देखा कि वो सबसे प्यार करते थे, और ननकाना साहब एक ऐसा मुकाम है जो कि बाबा जी गुरु नानक देव जी महाराज के हवाले से, उनकी जन्मभूमि के हवाले से पूरी दुनिया में माना जाता है। तो मैंने अपनी उस तरबियत में देखा कि सिख, मुस्लिम, हिंदू सबसे मेरे बाबा का प्यार था। वो चीज मैंने अपने बचपन में कैरी की, और फिर मैंने वहां पे स्कूल बनाया जो आज भी गुरु नानक जी मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल के नाम से चल रहा है। तो वहां पे बच्चे, यानी वहां पे एक ऐसा सिलसिला शुरू हो गया जो हमने अपने बड़ों से लिया था। अच्छा, उसके बाद लाहौर था पाकिस्तान चेयरपर्सन विमेन नेशनल कमेटी में रही हूँ। उस हवाले से आपने देखा मैंने जो जैसे अनारकली चर्च के हवाले से और आसिया बीबी के हवाले से, जहां जहां पर भी जरूरत पेश आई, मैंने बहैसियत जर्नलिस्ट लिखा, बोला, अमली तौर पे हिस्सा लिया, इसलिए कि ये मुल्क मेरा है, ये लोग मेरे हैं, और मुझे इन सबको पुरअमन देखना है। इस मुल्क को, इस मुल्क के मफादात के तहत, इस मुल्क की जनरेशन को आगे बढ़ते हुए देखना। उसके बाद
میں آپ لوگوں کے ساتھ آئی تو میں نے پیس سینٹر میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہوئی دیکھی. میں یہ چاہوں گی کہ جس طرح سے لاہور میں پیس سینٹر اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے، اسی طرح سے جو پاکستان کے بڑے شہر ہیں وہاں پر بھی اس طرح کے سینٹرز کا قیام ہونا چاہیے، تاکہ لوگ جو ہیں وہ اپنے ذہنوں کو بدلیں، محبت بھائی چارے کے جو ایک ہماری ہارمنی ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے کسی جگہ پہ بھی، جیسے کہ معاشرے میں تصادم ہو جاتا ہے کسی بھی جگہ پہ، سارے لوگ ایک خاندان میں لوگ جو ہیں وہ ایک جیسے ذہن کے مالک نہیں ہوتے، ان میں فرق آ جاتا ہے. یہ تو پھر ایک معاشرہ ہے جو کہ ابھی بہت بٹا ہوا ہے اور اس کو بہت سنبھالنے کی ضرورت ہے. اچھا، اس کے بعد ہم اگلی چیز دیکھیں تو میں نے یہاں یو کے میں آ کے ون لو گلوبل فیملی، اس کی میں پائنیئر بنی ہوں. جو کام پاکستان میں کرتی آئی تھی وہ میں نے یہاں آ کے شروع کیا، اور اس میں میں فخریہ کہتی ہوں کہ مجھے بہت ہی اچھے ریزلٹس ملے ہیں، کیونکہ یہاں پر بھی مختلف ممالک سے لوگ آئے ہوئے ہیں. کوئی نائجیریا سے ہے، کوئی ساؤتھ افریقہ سے ہے، کوئی کینیڈا سے ہے، کوئی امریکہ سے ہے. تو ہم سب نے فادر جی یہاں پہ ون لو گلوبل فیملی کا آغاز کیا، جس کے ویری تحت گڈ. ہم لوگ آپسی بھائی چارے کی بنیاد پہ، ایکسیپٹنس کی بنیاد پہ ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کے مذاہب کی عزت کرتے ہیں، ہم میڈیٹیشن کرتے ہیں، ہم ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم فوڈ شیئر کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے دکھ سکھ کو شیئر کرتے ہیں. کیونکہ جو چیز میں پاکستان سے اچھائی کی شکل میں یہاں لے کے آئی ہوں، میری کوشش ہے کہ میں اسے یہاں پر تقسیم کروں، اور مجھے تقسیم کرنے سے اور زیادہ محبتیں مل رہی ہیں. گریٹ گریٹ. ویری گڈ. اچھا صحیح. شیری، میں تھوڑا سا کمنٹ دینا چاہوں گا. میں چاہوں گا کہ تہمینہ رانا بھی ذرا 2-4 منٹ کے لیے ٹھہریں یہاں پہ. جی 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 جی. فادر جی. اچھا، میں یہ آپ ریئلی اپریشیٹ جو آپ نے جو بات کی ہے تہمینہ رانا اور میری بہن جو ہے رومانہ، انہوں نے بھی کہ کتنی اس پہ کام ہو رہا ہے اور کیسے اس کی انٹرفیتھ ہارمنی کی قبولیت ہے، اور اس کو مزید اس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، اس کو عام کرنے کی ضرورت ہے، گراس روٹ پہ جانے کی ضرورت ہے. میں کمنٹ یہ کرنا چاہوں گا کہ میرے بھائی سیمسن جوید نے شروع میں ہی بات کی کہ ہارمنی کو کئی لوگ یہ شور کہ نہیں، سیمسنگ تو بالکل کہہ نہیں سکتے، کئی اپنی کم عقلی کی وجہ سے، کم علمی کی وجہ سے ہارمنی کو کہتے ہار مانی. میں اس پہ یہ کمنٹ کرنا چاہوں کہ ہار مانی کہ کیا جب پوپ فرانسس یا ہمارے پاپائے اعظم پوپ جان پال دویم نے کہا کہ ہارمنی پہ، پیس پہ ہم کام کرنے کی ضرورت، تو انہوں نے ہار مانی. جب یو این او کہتا ہے کہ اپنے ہم انٹرفیتھ ہارمنی اور پیس کو عام کریں، انہوں نے ایک پورے 10 سال کا ایک پروگرام بنایا انٹرفیتھ ہارمنی کا، تو کہ انہوں نے ہار مان لی. جیسے ابھی وہ جو ہیں یو اے ای کے جو پریزیڈنٹ ہیں، پرائم منسٹر ہیں، قطر کے جو امیر ہیں، سعودی عرب کے جو بادشاہ ہیں، اردن کے جو بادشاہ ہیں، اور اسپین کے جو ہیڈ ہیں، اور یہ یورپین یونین ہے، ان سب نے کہا کہ بھی دیکھیں بھی دنیا کی بقا انٹرفیتھ ہارمنی میں ہے، پیس میں ہے، قبولیت میں ہے، دوسروں کو حقوق دینے میں ہے. تو پیارے بھائی سیمسن، آپ اس شخص کو بتا دیں جو یہ کہتا ہے کہ ہار مانی ہے، تو وہ اپنی سوچ کو بدلیں، اپنے علم کو بدلیں اور انفارمیشن حاصل کریں. کہ جب انبیاء کرام نے بھی دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ باتیں کی ہیں، اور ان کے پیغمبر اسلام پیس بھی اپون ہم، وہ ہمیشہ انہوں نے انٹرفیتھ ہارمنی کی بات کی، کرسچنز کے ساتھ ہارمنی کی، ان کو بلکہ اپنی مسجد میں ٹھہرایا. اور نعوذ باللہ کیا انہوں نے ہار مان لی، تو انہوں نے کہا کہ آؤ بھی مسجد میں آئیں اور اپنے عقیدے کے مطابق نماز پڑھیں. یا جب انہوں نے جو یہودی تھے مدینہ کے، ان کے ساتھ اچھے روابط جو ہے وہ قائم کیے. جب مسیح یسوع نے غیر جو اس کو فالو نہیں کرتے تھے، سامریوں کو یا یہودیوں کو، ان کو قبول کیا اور ان کو بھی شفا دی، انٹرفیتھ ہارمنی کی بات کی، اور کہا کہ ہم سب کہ تم دوسروں کو ویسا ہی پیار کرو جیسے تم اپنے آپ کو کرتے ہو. اور وہ یسوع مسیح کا تو یہ کمانڈ ہی یہی ہے، یہ ان کا حکم ہی یہی ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنے سارے دل سے اور اپنے عقل سے پیار کر، اور اپنے ہمسائے کو اپنے مان پیار کر. تو یہ کیا ہمسایہ جو میرا صرف کرسچن ہے، پوری دنیا کے لوگ میرے ہمسایہ ہیں. تو یہ کہنا کہ جب ہم دوسرے جو مسیحی نہیں ان کے ساتھ جب ہم بات کرتے تو ہم کہتے ہیں جو ہم نے ہار مان لی ہے. مجھے اس قسم کی سوچ پہ افسوس ہے، اور ان کی کم عقلی پہ بھی افسوس ہے. میں فادر جیمس سوری، میں تھوڑا سا بات یہاں کروں گا. اصل میں بات کیا ہے کہ جو پاکستان سے یہاں انٹیریئر کمپلیکس یا اندرونی کمپلیکس جو ساتھ آیا اور برتری ساتھ آئی ہے.
बर्तरी और कॉम्प्लेक्स साथ आया। उसने यहाँ पे कुछ जगह पे वही मिनार्टी वाला कॉन्सेप्ट देने की कोशिश की है, क्योंकि इंग्लैंड में सोसाइटी में रहते हुए मैंने यहाँ भी देखा है कि एक तबका जो वहां भी बर्तर है, तो यहाँ भी आके वो उसने बर्तरी शो करनी शुरू की, और जिस तरह किसी के कंधे पे बंदूक चलाने की कोशिश की, या इस तरह की। अगर हम वहाँ मिनार्टी हैं तो कम से कम इंग्लैंड में हम मिनार्टीज की हैसियत हमें नहीं, हैसियत वहाँ भी अगर हम मिनार्टीज की इस खूबियों को लेके आते हैं, तो फिर यहाँ पे तो इसका मतलब वहाँ भी आज़ाद नहीं थे, यहाँ नहीं आज़ाद नहीं थे। आई एम सो सॉरी कि मुझे इस तरह की बात करना पड़ गई। तो आगे लेकिन बढ़ते हैं। मैं उसके लिए नहीं, एक स्टेटमेंट मैं ये देना चाहूंगा। वो स्टेटमेंट ये है कि जहाँ पे मिनॉरिटीज हैं अमूमन उनको ज्यादा जरूरत पड़ती है इंटरफेथ हार्मनी और पीस की। पाकिस्तान में देख ले मुसलमानों को क्या जरूरत है हमारे साथ डायलॉग, हमें जरूरत है कि हम उनको अपने मसाइल बताएं, उनके करीब जाएं, उनको समझाएं कि ये हमारे इश्यूज हैं। तो ये देखें जी, एक यूनिवर्सली ये ऐसी सोच है कि अमूमन जो जो अकलियत में होते हैं मजहबी लोग, वो कोशिश करते हैं जो अक्सरियत है उनके साथ मिलें और उनके साथ मिलकर हम अपने मसाइल को हल करें। और उसके साथ ये है कि पाकिस्तान में देखें कि अब कितना ये फरोग पा चुका है। अपने नेशनल लेवल पर भी इंटरफेथ हार्मनी का कमीशन है, प्रोविंशियल लेवल पर भी कमीशन है, और पाकिस्तान में कोई एक लंबी लिस्ट आपको मिलेगी। तहमीना राना भी इससे वाकिफ है, रोमाना भी वाकिफ है, और शीरी साहब भी वाकिफ है। कितने इंटरफेथ हार्मनी पीस के ग्रुप्स जो हैं वो उस पर काम करो। तो ये दिस इज आल्सो अनदर एस्पेक्ट ऑफ ग्रोथ एंड एक्सेप्टेंस, एंड इसकी मकबूलियत में कैसा वो उसकी है। और आप देखें कि जगह जगह पे क्रिसमस के केक भी काटे जाते हैं दूसरे मज़ाहिब के लोगों की तरफ से, और उनको मुबारकबादें दी जाती हैं। टीवी पर प्रोग्राम आते हैं, अखबारात में स्पेशल एडिशन जो है शाया किए जाते हैं। इसके साथ में कहूँगा, इसका मतलब ये नहीं कि हमारे मसाइल बिल्कुल ख़त्म हो गए, हमारे मसाइल रहेंगे और हमें उन मसाइल को टैकल करना है। जब हम अपनी मुस्लिम कम्युनिटी के साथ लेके चलेंगे तो जल्दी उनका जो सोल्यूशन है वो हम निकाल सकते हैं, जो कि निकालना है पाकिस्तान। जैसे वो मेंटल हॉस्पिटल का मसला था, तो मुसलमान हमारे साथ ना मिलते तो कभी भी वो हल ना होता। बात वही आ जाती है कि हमारे यहाँ अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपस में जिनकी नहीं बनती, मतलब दूसरे मज़हब की बात तो दूर की है, उनकी आपस में नहीं बनती। पहली बात तो ये है कि ये जो मोहब्बत है ना, इसका जो फलसफा है ना, वो अपनी माँ की गोद से लेके स्कूल जाने तक इस मुआशरे के हर फर्द को अपनी जिम्मेदारी जो है वो बनफसे नफीस अदा करनी होगी। झुंड जो है ना, आज तक हम झुंड है ना, ये झुंड का जो है ना लेबल, ये हमें उतार फेंकना होगा। एक दूसरे को जब हम एक दूसरे को कबूल करेंगे ना, कि क्योंकि कुरान पाक में भी ये फादर जी कि उसने अपने आप को रब्बुल आलमीन कहा है ना, तो वो रब्बुल आलमीन है, तो उसका मतलब ये हुआ कि वो पूरे जहानों के लिए रब है। और जब मैं ये देखती हूँ कि आसमान के ऊपर से कभी मुझे आवाज नहीं आई कि तुम फलां मजहब से ताल्लुक रखते हो और तुम फलां मजहब से ताल्लुक रखते हो तो मैं तुम्हें नहीं दूंगा, तुमने उसकी इबादत की है। जब वो देखता है, जब वो नवाजता है, जब वो माफ करता है, जब वो भरम रखता है, तो ये एक बेसिक फलसफा है इंसान को, दूसरे इंसान को समझने के लिए, उसको इज्जत देने के लिए। तो फिर इस तरह से जब हम इस चीज को सोचेंगे तो मज़हब के लिए इज्जत जो है वो अपने आप पैदा होती जाएगी। सिर्फ बात इतनी सी है कि मैं आपकी रिस्पेक्ट करूं, आप मेरी रिस्पेक्ट करें। जी रुमाना, मेरा आपसे इन्हीं सारी चीजों को आगे बढ़ाते हुए मेरा एक क्वेश्चन है आपसे कि मतलूबा नताइज के बारे में तो आपने हमें बता दिया, लेकिन आप हमें ये बताएं कि अगर इंटरफेथ पीस हार्मनी को हम ग्रास रूट लेवल पे कैसे शुरू कर सकते हैं। क्योंकि मोस्टली लोगों की जब बात होती है वो कहते हैं कि ये बड़े बड़े होटलों की डिस्कशन है, ये होटलों में ही शुरू होती है और वहीं खत्म हो जाती है। तो आप हमें बताएं कि हम इसको ग्रास रूट लेवल तक कैसे लेके जा सकते हैं। मैं तो करंटली काम ही ग्रास रूट्स लेवल पे कर रही हूँ, और बड़े अच्छे से होता क्या है कि हम करते ये हैं कि हम ग्रुप्स लेते हैं जो ट्रेनिंग्स के लिए बड़े इंक्लूसिव अप्रोच के साथ हैं। उसमें एक तो डिफरेंट फेथ के लोग और डिफरेंट शोबाजात से लोग, और खास तौर पे जो एक ट्रेनिंग का कंपोनेंट है वो हमने ग्रास रूट्स लेवल के रिलीजियस लीडर्स को उसमें एंगेज किया। तो हमने कोशिश की है कि ग्रास रूट्स लेवल पे जो मुगालते पाए जाते हैं या वहाँ जो मासूम लोग जो हैं वो ट्रैप हो जाते हैं और बड़े बुरे बुरे इंसिडेंट्स हो जाते हैं,
ان کو اگر ہم نے روکنا ہے تو وہاں پر ایسی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی جائے، اور خاص طور پہ وہاں گراس روٹس لیول پہ جو ریلیجس لیڈرشپ ہے اس کا رول بڑا اہم ہے، ان کے انڈرسٹینڈنگ کو بہتر بنانے کی بڑی ضرورت ہے۔ تو ہم نے یہ کام بڑے اچھے سے احسن طریقے سے اس کو ہم نے جاری رکھا ہوا ہے، اور ہم الگ الگ ایکٹیوسٹ کی ٹریننگز الگ کرتے ہیں، ویمن کی ٹریننگز الگ کرتے ہیں، اور ریلیجس لیڈرز کی ٹریننگز الگ کرتے ہیں۔ اور پھر یہ تینوں کمپوننٹ جو ہیں ہم ان کا جو کمیونٹی لیول پہ ایریا وائز جو گروپ فارم کرتے ہیں، اس میں ریلیجس لیڈر بھی اس علاقے کا موجود ہے، اس میں لوکل تھانے کا ایس ایچ او بھی موجود ہے، اس میں لیڈی پولیس تھانے کی ریپرزنٹیشن بھی موجود ہے، اس میں سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہے، اس میں یوتھ لیڈر بھی ہے، اور اس میں لوکل پولیٹیشین بھی ہے۔ تو اس انکلوسیو اپروچ کے ساتھ جب ایک یونین کاؤنسل میں ایک گروپ فارم کیا جاتا ہے، اور ان کی ٹریننگ کے بعد اچھی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی جاتی ہے کہ آپ نے پیسفل کو ایگزسٹنس کو کس طرح سے پروموٹ کرنا ہے، کس طرح سے اون کرنا ہے، اور جب کوئی کانفلکٹ ہو جائے تو ضروری نہیں ہے کہ سوشل کانفلکٹ کو بھی آپ نے ریلیجس کانفلکٹ میں کنورٹ کر کے تو کمیونٹیز کی لڑائی بنانی ہے۔ سوشل ایشوز کو سوشلی ڈیل کرنے کے لیے بھی ہمیں بڑی دیدہ دلیری سے سوچنا، مطلب کھلے دل سے دیکھنا چاہیے۔ ہر وقت یہ ریلیجس کانفلکٹس نہیں ہوتے، سوشل بھی ہوتے ہیں، سوشل کو ہم ریلیجن کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہمیں کانفلکٹ کی انڈرسٹینڈنگ، سینسٹیوٹی ہم دیتے ہیں لوگوں کو، اور ان کو اپنے کانفلکٹس کو پہلے ڈیفائن کرنے کے لیے ہم سکلز دیتے ہیں، اور ان کو پھر ہینڈل کرنے کے لیے سکلز دیتے ہیں۔ ان کو ہم کہتے ہیں پیس بلڈنگ سکلز۔ میں خود ابھی تک 3 ٹریننگ مینول ڈیولپ کر چکی ہوں اپنے گراس روٹس لیول کے کانٹیکسٹ کو، کہ جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کرنے کے لیے مدد مل سکے، اور جن کو ہم ٹریننگز دیتے ہیں ان کو ہم ساتھ ٹریننگ مینول بھی دیتے ہیں، تاکہ وہ ایک ٹریننگ کے بعد بھول نہ جائیں، بلکہ وہ ہم جیسا کام اپنے تہیں پر اپنے سٹیج سے کریں، اور وہ ہماری ضرورت دور سے ڈسٹنس سے گائیڈنس لے لیں، لیکن ان کے پاس ایسا مٹیریل موجود ہو کہ وہ اس قابل ہوں کہ وہ خود ماسٹر ٹرینر بن جائیں، کھڑے ہو جائیں۔ اور سوسائٹی میں جب کانفلکٹ ہوتا ہے، تو جب میں پنڈی میں بیٹھی ہوں کانفلکٹ ہو جائے کہیں پتوں کی میں، تو میں فوراً پتوں کی میں نہیں جاؤں گی، لیکن جو میرا ٹرینڈ کیا ہوا وہاں گروپ ہے وہ وہاں کھڑا ہوگا۔ مجھے اگر تھوڑا سا ٹائم دیں تو میں لاہور کی آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں۔ لاہور میں ہم نے، فادر جی واقف ہیں کہ لاہور میں بھی ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم نے ٹریننگز دی، خاص طور پہ جان آباد کے انسیڈنٹس کے بعد ہم کافی انگیج ہوئے وہاں پر ایک خالق نگر ہے، فادر جی آپ وہ جان آباد کے ساتھ ہی جو ہے، وہاں پر ہوا یہ کہ خالق نگر میں لینڈ گریبنگ کا کیس ہوا۔ رات کو وہ جو لینڈ گریبرز ہیں، مافیا جو ہے، وہ رات کو کہیں گاڑیاں 2-3 بھر کے انہوں نے دیکھا، انہوں نے پہلے ریکی کی ہوئی تھی کہ یہ گھر ہیں، اور وہ علاقہ ہے جہاں پہ لوگوں کے پاس رجسٹریز ہیں، اور وہ لینڈ جو ہے وہ ان کے نام پر باقاعدہ ان کے پاس پورے کاغذات نہیں ہیں۔ تو لوگوں نے اپنے پکے گھر بنائے، اور کافی عرصے سے وہ رہتی کرسچن فیملی تھی۔ تو وہاں ایک دن پہلے میں وزٹ کر کے گئی ہوں، اور اگلی شام میں جب میں اپنے جہاں میرا اسٹے تھا، جس ہوٹل میں وہاں بھی پہنچی ہوں اپنے کمرے میں سارا دن کی لوگوں کو مل کے، تو میں کوئی 9:30 کا ٹائم ہوگا، مجھے فون آیا خالق نگر سے، میڈم آپ لاہور میں ہی ہیں تو آپ جلدی خالق نگر پہنچے جہاں بھی آپ ہیں۔ میں نے کہا کیا ہو گیا؟ انہوں نے کہا جی جلدی سے جلدی آپ پہنچے، یہاں بڑا ایک ہو گیا، اٹیک ہوا ہے کرسچن گھر پر، ان کے بچوں کو بھی مارا، ان کا سارا سامان گلی میں پھینک دیا گیا ہے، اور یہاں پر ان کے گھر پہ قبضہ ہونے جا رہا ہے۔ تو لوگ جو ہیں وہ اسلحے کے ساتھ آئے ہوئے ہیں۔ تو میں، ایک لڑکا جو ہمارا ٹرینڈ تھا وہ وہاں اسکول ماسٹر بھی تھا، اس نے اس ساری سچویشن کو کسی طرح روکنے کی کوشش کی، لیکن وہ روک نہیں سکا، سارا کچھ ہو گیا۔ جب یہ انہوں نے سامان باہر پھینکا، مافیا نے، لینڈ گریبرز نے، تو یقیناً جب الماری باہر پھینکی تو اس میں بائبل مقدس بھی باہر گری گلی میں، بچوں کی کتابیں بھی گری، ساتھ بائبل مقدس بھی گری۔ یہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ اس میں بڑے شیڈ ہیں اس کہانی میں۔ تو وہاں جو لوکل جو پادری صاحبان تھے، سو کالڈ ریلیجس لیڈرز، انہوں نے فٹافٹ بائبل مقدس اٹھائی، اور انہوں نے کہا جی اب توہین مذہب کا ہم پرچہ کٹوائیں گے۔
اور वो जो लड़का हमारा ट्रेंड किया हुआ था, उसने कहा देखिए उन्होंने सिर्फ बाइबल मुकद्दस को शनाख्त करके बाहर नहीं फेंका, सामान बाहर फेंका, आप जल्दी से बल्कि इसको उठाएं, उसको साफ सुथरा करके हम मुनासिब जगह पर ले जाते हैं, बजाय कि हम एक दफा और जो है वो बताएं और तौहीन करें कि ये गिरी हुई है बाइबल मुकद्दस, हमें पहले उठाएं। तो ये मजहबी इशू नहीं है, ये लैंड ग्रैबिंग का इशू है, लेकिन वो नहीं मान रहे थे। इतने में पुलिस भी आ चुकी थी और मैं भी जहाँ थी, मैं भी भाग दौड़ करके मैं वहां पहुंची। वहां का लोकल जो चेयरमैन है यूनियन काउंसिल का, वो भी बैठ गया, पुलिस बैठ गई। और जब मैं उस कमरे में दाखिल हुई, उस लोकेलिटी के लोग भी बैठे हुए थे, जब मैं उस कमरे में दाखिल हुई तो आवाज आ रही थी कान में, नहीं हमारी मर्जी का पर्चा काटो, ये मजहबी मसला हो गया है, ये जनाब बाइबल की तौहीन हो गई है। जब मैं अंदर गई तो जो लोग ये शोर कर रहे थे वो मुझे भी पहचानते। जब उन्होंने मुझे देखा तो उन्होंने कहा हाँ हाँ अभी रुमाना आगे चले, अब इस मसले को हम देखते हैं। तो जब हम बैठे और जिस इंसान के साथ ज्यादती हुई थी उसके सामने हमने एप्लीकेशन लिखी, उसको हमने 3 बार पढ़ के सुनाई और उसको कहा जो हुआ है हम वो लिखेंगे और जो नहीं हुआ वो हम नहीं लिख सकते। आप जहां आप मुतमईन होंगे, पुलिस वालों ने भी कहा वो दरखास्त हम मंजूर करेंगे। तो उस इशू को हमने सोशल इशू ही बनाया, सोशल इशू ही लिखा और सोशल इशू ही के तौर पर उसकी एफआईआर काटी गई। और उससे फायदा ये हुआ कि एक जो रिलीजियस टेंशन बनने जा रही थी, 2 कम्युनिटीज की लड़ाई बनने जा रही थी, 2 मज़ाहब की लड़ाई बनने जा रही थी, वो बनने से हमने रोक ली। ऐसी कई मिसालें मैं आपको दे सकती हूँ। जो आपका आज का सवाल है उसके रिस्पॉन्स में हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे नताइज मौजूद हैं। जो मुमकिन बड़ी टेंशन बन सकती थी, हमने उनको प्रिवेंट किया है और हमारे काम का यही नतीजा है। और यही स्टोरीज जो हैं ये जब हमें मिलती हैं देखने को तो हमारा हौसला बढ़ता है। हम जो पीस बिल्डर्स हैं हम कहते हैं कि नहीं हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। अगर हम यहाँ इंटरवीन ना करते, कंट्रीब्यूट ना करते या लोगों की ज़हन साजी ना हमने की होती तो कोई और शांति नगर देखने को मिल सकता था, कोई और जो अच्छा साहब, यहाँ एक एक सवाल उठता है, जैसे आपने कहा कि उसने तो सामान फेंका, बाइबल मुकद्दस नहीं फेंकी, मतलब ये बात भी ठीक है, सामान फेंका तो उसके साथ चली गई। लेकिन अगर फर्ज करें वहां मिनोरिटी के अलावा कोई मेजोरिटी कम्युनिटी का होता तो क्या ये चीजें वहां सेटल आप कर सकती थी? बिल्कुल कर सकती थी, बिल्कुल कर सकती थी। जी फादर जी आप कंट्रीब्यूट करना, जी प्लीज आप कीजिए। मैं ये एंडोर्स करना चाहूंगा कि जो आप काम कर रही हैं ग्रास रूट लेवल पे, दैट इज ऑफ प्राइम इम्पोर्टेंस, क्योंकि बहुत दफा जो मसाइल हैं वो ग्रास रूट लेवल पर ही होते हैं और वो दूसरों को भी साथ मिला लेते हैं। तो इसलिए ये जो जब इंटरफेथ की हम बात करते हैं, डायलॉग की बात करते हैं, तो हमें ग्रास रूट लेवल पर बहुत ज्यादा चेंजेस लाने की जरूरत है, उनकी सोच को बदलने की जरूरत है। और इसके साथ ही जैसे यूआरए से आप वाकिफ हैं, पाकिस्तान में 69 ग्रुप्स हैं यूनाइटेड रिलीजियंस इनिशिएटिव के, जिनका मेनली काम यही है कि ग्रास रूट लेवल पर काम किया जाए, लोगों के जहनों को बदला जाए, उनको इंफॉर्मेशन दी जाए कि देखें जी अब दुनिया कहाँ की कहाँ चले गई है और हमें भी जरूरत है कि हम दूसरे को कबूल करके हम आहंगी और आबादारी के साथ रहें। और इसके साथ ही आपने जैसे फरमाया कि जब प्रोग्राम आप करवा लेते हैं तो वहाँ के जो लीडर्स हैं उनको आप बुलाती हैं, इमाम को बुला लिया या जो है एसएच को बुला लिया या डेली पुलिस की जो इंस्पेक्टर उसको बुला लिया, तो दैट एस्पेक्ट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम कहें कि हमें सिर्फ ग्रास रूट पर ही काम करना चाहिए, इट वॉन्ट बेयर एज मच फ्रूट एज जबकि आप जो लीडर से भी बात करती हैं, वहाँ के जो इलाका के जो इमाम उनसे बात करती हैं या मैं करता हूँ या वहाँ के फादर से बात करता हूँ या वहाँ के जो पंडित से बात करता हूँ, दैट मेक्स अ बिग डिफरेंस। तो ये इंशाअत के ये इंटरफेथ हार्मनी और पीस की जो तालीम देना, ये हर लेवल पर उसको लाने की जरूरत है। अगर मैं पीस सेंटर में हूँ और मेरा पैगाम सिर्फ हमारे जो चैपल है सेंट एल्बर्ट चैपल जो काकर में है वहां तक रहेगा तो वो चंद महदूद लोगों पर होगा, और जब मैं कैथीड्रल में बात करूंगा तो ये ज्यादा लोगों तक पहुंचेगा। जब मौलाना तकबीर आजाद बादशाह मस्जिद में इंटरफेथ हार्मनी की बात करते हैं तो ये देखिए कितने लाखों लोगों तक वो पैगाम पहुंचता है। तो मैं कह रहा ये भी कुछ लोगों की ये खाम ख्याली है कि नहीं जी जो होटलों में
मीटिंग करते हैं उनका तो कोई फायदा ही नहीं है, जो बड़े बड़े लोगों के साथ काम करते हैं उनका तो कोई फायदा ही नहीं है। इंटरफेथ डायलॉग की हर लेवल पर जरूरत है। ये एक बात जो एक आम शख्स करे और एक बात जब इंटरफेथ हामिद मौलाना ताहिर महमूद अशरफी करे तो उसका बहुत इम्पैक्ट होगा। जो है मौलाना अब्दुल शफीर आजाद करे तो बहुत इम्पैक्ट होगा, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान करे तो बहुत इम्पैक्ट होगा। तो ये भी मैं कहूँगा कि उन लोगों के ज़हनों को भी तब्दील करने की जरूरत है जो कि एक हॉल में रहते हैं। नहीं जी नहीं, इनके साथ हमें जरूरत है, हर लेवल पर हमें जरूरत है। अगर हम हाईएस्ट लेवल पर बात नहीं करेंगे तो वहाँ पे कोई चेंज नहीं आएगी। और ये हमारे जो क्रिश्चियन लीडर्स हो चुके हैं, मुस्लिम लीडर हो चुके हैं, वो बहुत सारे जो है लीगल चेंजेस भी लेके आए हैं कि जैसे मसीहों जो क्रिश्चियन है उनको ईसाई ना कहा जाए, उनको मसीही कहा जाए। तो ये हम महसूस करते हैं, लेकिन ये कहाँ से आया? ये हाईएस्ट लेवल से आया कि नो, पाकिस्तान में क्रिश्चियन को ईसाई नहीं, इनको मसीही बोला जाए। तो जबकि इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान शामिल होते हैं, मैं भी बहुत सारी कॉन्फ्रेंस गया हूँ, तो उसका यूनिवर्सली जो है वो इम्पैक्ट होता है। तो से शॉर्ट ऑफ कोर्स ग्रास रूट लेवल इज वेरी इंपॉर्टेंट। और ये इंटरफेथ हार्मनी का जो कंसेप्ट है, अगर माँ बाप जो है इसको प्रमोट करेंगे कि वो साथ वाले घर का जो बच्चा है वो भी इंसान है और उसके साथ नफरत ना करो, और ये ना समझे कि उसने एक गिलास में पानी पी लिया तो गिलास ही प्लीज हो गया। तो इस तरह से ये बेसिक लेवल पर खानदानों की सोच को बदलने की जरूरत है। थैंक यू फादर जी। मैं फिर रुमाना आपकी तरफ आऊंगी। आपके पास वो क्वेश्चन अभी तक मौजूद है, सेफ है, आप उसको रिप्लाई दे सकती हैं कि आप अगर वहां पे किसी और कम्युनिटी का होता तो उसको आप कैसे डील करती? हाँ जी, बिल्कुल ये होता है। मैं यहाँ पर एग्जाम्पल कोट करूंगी रंशा मसीह केस की, क्योंकि हम इस्लामाबाद में थे और मैं पहली बंदी थी जिसने मौलाना ताहिर अशरफी एक साइड पे बैठे हुए थे, दूसरी साइड पे अब्दुल कदीर खामोद सब बैठे हुए थे, और मुझे मौका मिला था इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस अरेंज की थी, फॉरेन पेप्स एक इदारा है उन्होंने, और वहां पर जो फर्स्ट जो रियल स्टोरी ब्रेक हुई थी वो मैंने की थी। और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वो तो केस ही ऐसा था कि वहां तो उन्होंने कहा था कि रमशा मसीह जो है उसके जो गार्बेज का जो उसके पास शॉपर था उसके अंदर कुरान पाक के बहुत जले हुए मौजूद है। केस तो ये था। तो जब इस स्टोरी को खोला गया कि हुआ क्या और कैसे हुआ और कैसे वो बच्ची ट्रैप हुई और कैसे ये केस बनाया गया, तो मौलाना अशरफी भी एक साइड पे बैठे रो रहे थे और दूसरी साइड पे मौलाना अब्दुल कदीर खामोद साहब भी। और इन्होंने कहा, मेरी गुफ्तगू के बाद इन्होंने कहा जी कि हम मौलवी हैं, हम 4-4 घंटे बोलते रहते हैं। आज इस स्टोरी के खुलने के बाद और मौलाना की गुफ्तगू के बाद हमारा दिल नहीं है कि हम बात करें, और लोग भी रो रहे थे। यानी उसमें तकरीबन ऑडियंस में सभी के सभी मुसलमान बैठे हुए थे, पैनलिस्ट में भी सिर्फ मैं क्रिश्चियन थी, और जो वाकया हुआ था वो भी कुरान पाक की तौहीन का हुआ था। लेकिन लोगों ने इस बात को समझा और फिर हमारे सामने एग्जाम्पल है कि फिर मौलाना अशरफी ने इस सारी कैंपेन को लीड भी किया, और फिर इसका जो रिजल्ट बना, मैं बाकी कहानियों में नहीं जा रही, बहुत सारे लोग इसमें दावेदार हैं, लेकिन मैं इतना दावा जरूर करती हूँ कि उस कॉन्फ्रेंस में स्टोरी ब्रेक करने का फायदा मुझे ये हुआ था कि मीडिया का रुख चेंज हो गया था इन्वेस्टिगेशन का, और उसके बाद जो इन्वेस्टिगेशन के रुख बदला और फिर जो जिस तरफ जाना चाहिए था, और उसका एंड रिजल्ट क्या था कि वो कल्प्रेट भी सामने आ गया, जो मुसलमान रिलीजियस लीडर, लोकल रिलीजियस लीडर था जिसने ये काम किया था, वो बिल्कुल नितर के सामने आ गया और ये केस भी खत्म हुआ, उस बच्ची पर से ये इल्जाम भी हटा, और ओवरऑल जो कम्युनिटी उसकी जद में आ रही थी उनको भी इस इल्जाम से बरी करार दिया गया। तो मैं ये समझती हूँ कि सम टाइम हमें ये समझना है, पीस बिल्डिंग में हम दो ही बातें पढ़ाते हैं। हम कहते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट को अंडरस्टैंड करना और कॉन्फ्लिक्ट को हैंडल कैसे किया जाए, ये बहुत अहम दो पॉइंट है। और अगर यहाँ पर गड़बड़ हम करते हैं, पहले समझते ही गलत है और फिर हम उसको मिस हैंडल करते हैं, तो फिर उसके नताइज भी जो है वो कोई डिजास्टर की शक्ल में आते हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि आपके सवाल के रिस्पॉन्स में ये एक दूसरी तरह की एग्जाम्पल है
جو ہم نے پاکستان میں اس کا نتیجہ بھی ہم نے دیکھا ہے. ڈپینڈ کرتا ہے ہینڈل کیسے کیا. میں ایک جلدی سے ایک اور آپ کو بتاتی ہوں. فیصل آباد میں ہم نے مولوی صاحبان اور پادری صاحبان فیصل آباد کے اور اس کی سراؤنڈنگ ایریا سے, ننکانہ صاحب سے ایک مولوی صاحب, انہوں نے 3 ماہ کے بعد ہم نے فالو اپ میں بلایا اور ہم نے لوگوں سے کہا کہ آپ نے سیکھا تھا, آپ نے اس کو کہاں استعمال کیا, کوئی آپ ہمیں پریکٹیکلی بتائیں. وہ مولوی صاحب نے کہا کہ اس ٹریننگ کے بعد مجھے ایک موقع ملا. لیکن کمالیہ کے اندر ایک لڑکا تھا, اس نے کسی کی بکری چرائی. یہ ہم نے سٹوری لکھی بھی ہے. اس نے بکری چرائی اور وہ بکری چرا کے جا رہا. تو بکری کا جو مالک تھا اس کی نظر پڑی, اس نے کہا یہ میری بکری ہے, آپ کدھر لے کر جا رہے. انہوں نے کہا کہ جی وہ نشہ کرتا تھا لڑکا, اس نے بکری بیچنی تھی اور نشہ خریدنا تھا. وہ بڑا جھوم رہا تھا کہ میرا کام ہو رہا ہے. جب وہ بکری کا مالک آ گیا, اس نے دعویٰ کیا تو اس نے حملہ کر دیا بکری کے مالک پر, اور اس نے جیب سے چاقو نکال کے اس کو زخمی کر دیا. زخمی کیا, جو چھڑوانے کے لیے کو دیکھ رہے تھے لوگ وہ بھاگے, اس نے ایک اور کو بھی چاقو مارا, وہ بھی زخمی ہوا. اتنے میں لوگوں نے آ کے اس کو پکڑ لیا, اور جب پکڑا تو جب اس کا فیت پتہ لگا تو بیچ میں شرارتی لوگ بھی ہوتے ہیں. انہوں نے کہا تو یہ مسیحی ہے, تو اس نے دیکھو ایک مسلمان پہ حملہ کر دیا اور اس طرح کر دیا, اور انہوں نے اس کو ریلیجس ایشو بنانے کی کوشش کی. اور وہ جو کچھ شرارتی لوگ تھے انہوں نے جلدی سے پروپیگنڈا کیا. انہوں نے کہا جی کہ ہم اب اس پر بلاسمی کا کیس بنائیں گے اور باقی ساروں کو سبق بھی سکھائیں گے, اس کی جرت کیسے ہوئی کہ میجورٹی کے لوگوں پہ حملہ ہوا. تو جب یہ سچویشن کو جب اطلاع ملی کہ جہاں بڑی گڑبڑ ہونے والی ہے, تو یہ مسئلہ ہو گیا. کہتے ہیں میں بڑی جتنی جلدی ہو سکتا تھا میں وہاں پہنچا. میں نے اس ساری واقعے کو پہلے سنا سمجھا. پھر کہتے ہیں میں نے اس لڑکے کو میں نے کہا کہ اس کو مارنا نہیں کسی نے بھی, جو اس نے جرم کیا اس کی سزا ہونی چاہیے, اور وہ ایک طریقہ جو ہے ہم وہی اپنائیں. کہتے ہیں کہ مولوی صاحب کہتے ہیں میں نے اس لڑکے کو لیا اور میں نے لوگوں سے کہا کہ میں اس کو تھانے لے کر جا رہا ہوں, آپ نے آنا میرے ساتھ آ جائیں, اور میں تھانے میں جا کے میں خود FIR کٹاؤں گا, اور جو اس نے کیا ہے وہی لکھا جائے گا, اور جو اس نے نہیں کیا میں اس کے ساتھ وہ ہونے نہیں دوں گا. اور انہوں نے ایسا ہی کیا. انہوں نے کہا بکری چوری کا الزام ہے, زخمی کرنے کا الزام ہے, یہ لکھا جائے گا, لیکن اس نے جو آپ اس سے کام کرنا چاہ رہے ہیں اور کمیونٹی کو اس کے بہانے پنش کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہاں نہیں ہوگا. اور انہوں نے نہیں ہونے دیا, روکا اس مسئلے کو. انہوں نے کہا میں کھڑا ہوں اس لڑکے کے پیچھے, جو اس نے کیا اس کے لیے اس کو پنش کیا جائے. تو چیزیں جو ہیں یہ بڑی بات وہی ہے کہ یہ میں کہتی ہوں ایک جملہ, ایک وہ جو ہے کہ لگی والے انہوں نیند نہ ہوں گی تو تیری کی میں آنکھ لگ گئی. یہ جس کو لگ جاتی ہے نا اور جس کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے, میں نے اس 25 سال کے سفر میں دیکھا ہے, چاہے وہ مسلمان ہے, چاہے وہ مسیحی ہے, چاہے وہ ہندو ہے, چاہے وہ سکھ ہے, جو بھی ہماری دھرتی میں ڈائیورس فیتھ کے لوگ ہیں, یہ سب لوگ جو ہیں یہ ان کے اندر ایک خوبصورت انسان موجود ہے, اور سب کے سب غلط سوچنے والے نہیں ہیں, بلکہ بہت سارے لوگ اچھا سوچ رہے ہوتے ہیں, انہیں کچھ کرنے کا پلیٹ فارم یا کرنے کا موقع نہیں مل رہا ہوتا. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ تمانا, تھینک یو سو ویری مچ. آپ نے بڑا اچھے سے الیبوریٹ, تو صحیح کہہ رہے ہیں, یہ بڑا اسپیشل لوگ ہوتے ہیں جن کے اوپر ایک اسپیشل بلیسنگ ہوتی ہے, اور یہ ہر بندے کے اوپر خدا نے بلیسنگ نہیں دی ہے, انٹرفیتھ کی, پیس کی, ہارمنی کی. یہ خدا کے چنیدہ لوگ ہیں, اور یہ بڑے آسم لوگ ہیں, اور بڑے ہی وہ ہوتے بیچارے دل کے اندر سے سڑے بڑے ہوتے ہیں, لیکن وہ لوگوں کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں, ہم زیرو ہو جائیں لیکن ہم لوگوں کے لیے کام کریں. تھینک یو سو ویری مچ. میں یہ چیز آپ کی میں فیل کر سکتی ہوں, کیونکہ کچھ دن پہلے, بلکہ کچھ مہینے پہلے ایک واقعہ ہوا, میرے ساتھ ہوا. اگر میں چاہتی تو میں اس کو بڑے اچھے طریقے سے پروجیکٹ کر سکتی تھی, لیکن میں نے سمپلی وہ جگہ چھوڑی, میں نے ان چیزوں کو پیچھے کیا. میں نے کہا سب سے پہلے پاکستان, پھر میری زندگی, پھر اور چیزیں, پھر
बाकी। तो मतलब ये वाकई सही कहते हैं, जिन लोगों ने काम करना होता है ना, वो ऐसी चीजों को खातर में भी नहीं लाते उनके साथ क्या हो रहा है। लेकिन ये है कि मैंने कहा था इसकी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी की जाए, या उन्होंने मुझे कहा इसको हम प्रोजेक्ट करते हैं, न्यूज में न्यूज़पेपर में लेके आते हैं या स्टोरी बनाते हैं। तो मैंने कहा नहीं, इसकी स्टोरी बनाने की जरूरत नहीं। मैंने कहा ऐसी तो बहुत सी हर्डल आती है मुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। तो मैंने कहा ये छोटी सी बात है। ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये स्पेशल ब्लेसिंग है जो कि फादर जेम्स को, आपको, तहमीना को, सैमसन जावेद को और इस तरह के लोगों को ये मिली हुई है। जी, मैं ये कुछ कहना चाहूंगी शीरीन, बेशक आपने बिल्कुल सही कहा। मैं रोमाना की भी शुक्रगुजार हूँ, फादर जेम्स चनन की भी शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि ये वो नाम है जो मोहब्बतें बांट रहे हैं ना। हमें जरूरत है मोहब्बतें बांटने की, समेटने की और अपने दिल को बड़ा रखने की, कि हम सब इंसान हैं। कब तक हम इस जहालत को जो है वो गले में डाले ढोल पीटते रहेंगे ना, जिंदगी आखिर खत्म हो रही है। और इस बिल्कुल। पूरे जमीन को मोहब्बत करने वालों की अशद जरूरत है, हम्म, जिसकी शिद्दत से कमी होती जा रही है। तो क्यों ना हम ये सोचें कि जब हम इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं, तो जाते जाते अपने हिस्से का जो पौधा है वो लगाते जाएं। वो मोहब्बत की आबियारी करने के लिए हमें अपनी जानें भी कुर्बान करनी पड़ती हैं, माल जान किसी हवाले से भी। तो आप सब जानते हैं कि ना मैंने पाकिस्तान में कभी इस चीज की गुंजाइश छोड़ी थी, और ना मैं यहाँ रह के भी मैं वही काम कर रही हूँ। सिर्फ एक चीज, वो यही है, पाकिस्तान हम सबका घर है। हम अपने घरों से बिल्कुल। बेशक दूर रह रहे हैं, लेकिन यही वो मट्टी है जहां से हम जन्मे हैं, और इसी मट्टी से हमारा खमीर उठा है। जब हमारे आबाओ अजदाद मोहब्बत से रहते रहे हैं, तो फिर हमें इन लोगों ने, जो बांटने वाले लोगों ने बांटा है, कम से कम हम ये तो समझ लें कि हम कितने और तकसीम होंगे, कितने बिल्कुल। मामला खराब करेंगे। यहाँ तो अडयाला जेल जाके देख लें, वो अपने ही भाइयों के हाथों भरे हुए। ठीक है, हम्म। बस इतना सा किस्सा मुख्तसर यही है, मोहब्बत करें, मोहब्बत बांटें, और जिंदगी खुद भी जिए और दूसरों को भी जीने दें। सिंपल। तमीना, आपके लिए क्वेश्चन है, आपने देखिए हारमोनी पे काम किया, इंटरफेथ पे काम कर रही हैं, जी किया भी है जी बहुत पाकिस्तान में भी। आपने ऐसी कौन सी हर्डल फेस की जिसको आज तक आप समझती हैं कि या ये आपके दिल में आता है कि काश मैं इंटरफेथ पे काम ना करती? कोई ऐसा हुआ है आपकी लाइफ में कोई वाकया? तो जरूर शेयर करें ताकि सीखने का मौका मिलेगा बाकियों को भी। मैं ये कहती हूँ कि मेरी माँ कहा करती थी, जब तुम्हें कोई गिराए ना, तो दुगनी शान के साथ उठो। ग्रेट। इन चीजों ने मेरा रास्ता नहीं रोका, इन चीजों ने मुझे उठान दी, इन चीजों ने मेरी परवाज को ताकत दी, हौसला दिया। और मैं बहैसियत फीमेल जर्नलिस्ट, मेरा नहीं ख्याल है कि पंजाब में से, पूरे पाकिस्तान में से कोई इतने धड़ल्ले से बीबी जो है वो उस वक्त में भी तालिबान के वो सूफी मुल्ला, और वो क्या नाम है, जब 2014 में तालिबान का जो दौरा था, मुल्ला फजलुल्लाह के जमाने से, सामने सारे तालिबान थे, और मैं कैलाश पहुंच गई थी काम करने के लिए। थ्रेट्स मिलते थे, घर चेंज करने पड़ते थे, बड़ा कुछ गाड़ी तोड़ी, उन्होंने मुझ पे हमला किया। लेकिन क्या कि एक चीज सीखी कि मेरा काम मोहब्बत बांटना है। मेरी माँ ने कहा था कि दरिया की तरह से मीठी बन के चलो। दरिया जो है, समंदर जो है, वो जितना वसी होता है सब कुछ समो लेता है, लेकिन उससे चिरिंद सैराब नहीं हो सकता। दरिया की तरह चलोगी तो तुम्हारी जात से हर कोई सैराब होगा, चिरिंद परिंद जहां से भी गुजरोगी हर कोई तुमसे सैराब होगा। सो मैंने अपने आप को ढाल लिया, मैंने कहा इन्होंने इनका काम करना है, मैंने अपना काम करना। सो मैं कर रही हूँ, वो अपना करते रहे, मैं मोहब्बत करती हूँ, बस। वेरी गुड, बिल्कुल सही, जबरदस्त। गॉड ब्लेस यू तहमीना। बहुत अच्छे। और हम ना अब आखिरी इख्तिताम थैंक की यू। तरफ जा रहे हैं, तो मैं चाहूंगी कि फादर जेम्स से सबसे पहले कि वो अपना एक मैसेज दे जो कि तमाम काम करने वालों के लिए, जो इंटरफेथ पे कर रहे हैं उनके लिए भी हो, और हम जो लोग ऑलरेडी मतलब थोड़ा बहुत जो अपने हिस्से का दिया जलाते हैं, ताकि हमारे लिए भी वो इंस्पायरेशन हो। इसके लिए मैं सबसे पहले तो मुबारकबाद पेश करता हूँ जनाब अपने भाई सैमसन जावेद को, जो कि इस सिलसिले में बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। उसके बाद शीरी आपको भी, रुमाना को भी, और जो हमारे पैनल में तहमीना थी उनको भी। आप सब अपने अपने हिस्से का दिया जला रहे हैं। और जब हम इंटरफेथ हार्मनी की बात करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने प्रॉब्लम से चश्मपोशी करते हैं। हम इंटरफेथ हार्मनी का एक ये भी होता है कि हम अपने जो मसाइल हैं, ह्यूमन राइट्स के मसाइल हैं, माइनॉरिटीज के मसाइल हैं, उनको भी हाईलाइट करें और उनके दूसरे मज़ाहिब के लोगों के साथ मिलकर उनका खातिर खा जो है हल वो निकालें। तो दूसरी तरफ खुशाइंद बात ये है कि पाकिस्तान में बेशक हमारे मसाइल हैं और कोई
कोई ना कोई मसला तो रहेगा। ये तो मैं कोई पेशन गोई नहीं कर सकता कि हमें किसी मसले का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हर माशरे में ऐसे लोग होते हैं जो कि दूसरों को सताते हैं या उनको डिग्रेड करते हैं या उनको परसिक्यूट करते हैं। लेकिन इसके साथ ये कि अब दुनिया जो है ग्लोबल विलेज बन चुकी है। जब किसी भी मुल्क में एक वाकया होता है तो वो पूरी दुनिया में जो है वो उसकी गूंज जाती है। मैं चलो शायद नाम ना ही लूँ, कई ममालिक ऐसे हैं कि कई ममालिक में मुसलमानों के साथ परसिक्यूशन होती है, कई में क्रिश्चियन की परसिक्यूशन होती है, कई जगह पे दूसरे मज़ाहिब की। तो ये ना समझे कि पाकिस्तान में कोई वाक़या हुआ तो या जो दुनिया है उसको नोट नहीं करती, पूरी दुनिया में वो खबर पहुंचती है और उसको नोट की जाती है। मैं ज़रूर नाम लेना चाहूँगा, चाइना का ज़रूर मैं नाम लेना चाहूँगा कि चाइना में बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही हैं और कई सालों से हो रही है। वहाँ पर ना तो क्रिश्चियंस को अपनी भरपूर आज़ादी है तो अपने रोज़मर्रा इबादत कर सकें या अपने मज़हब को प्रैक्टिस कर सकें, और उसके साथ साथ मुस्लिम्स पर भी बहुत सख्त रवैया है चाइनीज़ गवर्नमेंट का उनके साथ। तो कई जगह पर जो है उनको वो जो मुस्लिम बच्चे हैं उनका नाम वो मोहम्मद नहीं रखने देते कि नहीं ये नहीं आपने करना। और इस वजह से जब मैं गया इसी साल गया हुआ था इंटरनेशनल रिलीजियस फोरम का जो था समिट था वाशिंगटन डीसी में, तो उसमें इंसानी हकूक़ के हवाले से जो सबसे ज़्यादा वायलेशन जो होती है वो नाम था चाइना का, और उसके बाद नाम आया था इंडिया का कि इंडिया में क्रिश्चियंस के साथ या मुसलमानों के साथ जो कुछ किया जाता है दैट्स अ ग्रेव वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स। तो ये जो है अब ये जो बातें हैं जब ऐसे वाक़यात होते हैं तो पूरी दुनिया में वो खबर जाती है, और कोई ये ना समझे कि ये यहाँ पे अगर किसी क्रिश्चियन के साथ या किसी मुस्लिम के साथ कोई मजहब के नाम पर ज्यादती होती है तो वो खबर जो वहाँ पर रहेगी। मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि जहाँ जहाँ भी हम हैं, जो भी हमारा शोबा है, हमें अपने मसाइल का जिक्र भी करना चाहिए और इसके हल के लिए अपने इर्द गिर्द जो है लोग उनसे भी रब्ता करना चाहिए और जो हकाम वाले हैं उनसे भी मिलना चाहिए। तो इस तरह से मिल के हम अपने मसाइल जो है हल कर सकते हैं। ताहम पॉजिटिवली ये है कि जैसे पाकिस्तान में मैं बहुत सारी उम्मीद की करने भी देख रहा हूँ, बल्कि फल देख रहा हूँ इंटरफेथ हार्मनी का। जैसे अब गवर्नमेंट ये प्लान किया है कि इंटरफेथ हार्मनी पे जो सिलेबस है उसमें भी चैप्टर्स जो हैं वो शामिल किए गए हैं, ताकि ये जो हो रहा है इसके लिए लोगों के दिलों में साफ कार्नर पैदा किया जाए। पाकिस्तान की जो अक़लियतें हैं, तो मसीही अक़लियत है, हिंदू अक़लियत है और दीगर सिख अक़लियत है, उनका एहतराम जो है वो किया जाए। तो इसके साथ ही साथ ज़रूरी है कि वही जैसे कि गोल्डन रूल है, मसीह यीशु ने कहा तुम चाहते कि लोग तुम्हारे साथ करें तुम भी उनके साथ करो। तो इसके लिए हमें अपने रवैयों को भी बदलना होगा और इसको अपने घर से और अपनी फैमिली से शुरू करना होगा। तो यकीनन मैं नाउम्मीद नहीं हूँ, यकीनन हम जो काम करते हैं यकीन उसके दूर से नतीजे निकलेंगे और बहुत सारा फल हमें मिल भी रहा है और आइंदा भी मिलेगा। लेकिन हमने घबराना नहीं है, हमें अपने अपने काम को जारी रखना है। और जब सैमसन जो जैसे हमारे जो भाई हैं, आप हैं, दीगर है, कोई इस आवाज़ को उठाएंगे तो यकीनन हमारे जो मसाइल हैं उनका भी हल निकलेगा। और उसके साथ ही साथ जैसे पोप फ्रांसिस ने भी कहा कि हमें मुख्तलिफ मज़ाहिब के माबैन रवादारी के, हम आहंगी के और प्यार के पुल तामीर करने की ज़रूरत है और नफ़रत की दीवारों को गिराने की ज़रूरत है। तो इसी पर हम अमल करेंगे तो हम पूरी दुनिया को एक अच्छी दुनिया बनाने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं और यकीन इसके नतीजे भी हम देखेंगे। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जी, शुक्रिया। मुझे तो बड़ा अच्छा लगा आज का आप लोगों का सारा सेशन, और सबसे पहले कि हमने घबराना नहीं है, ये मुझे बात आपकी बहुत अच्छी लगी। थैंक यू। बिल्कुल नहीं घबराना। तो आपका क्या पैगाम है आप? मैं उस हवाले से जिनका ये फार्मूला उस हवाले से नहीं कहूंगी, मैं अपने हवाले से कहूंगी कि मैं इतना जानती हूँ कि पेवस्ता रहे शजर से उम्मीद बहार रख। वाह जी वाह, वाह जी वाह। और हमें उम्मीद रखनी है
اور جیسے میں نے کہا کہ یہاں پہ ون لو کے تحت ہم لوگ چل رہے ہیں، میں یہی چیز اپنے پیارے پاکستانیوں سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ میں پاکستان سے ہوں، لیکن اس مٹی نے، اس دھرتی نے مجھے بہت ہی خوبصورتی سے قبول کیا ہے، میرے بچوں سمیت. اور اس دھرتی کا جو قرض ہے، اس دھرتی کا اور اس دھرتی کا قرض مجھ پہ بڑھتا جا رہا ہے. اور میں اور میری نسلیں مل کے ہم ان دونوں ملکوں کا جو قرض ہے وہ اسی صورت میں اتار سکتے ہیں کہ ہم اس ملک کے لیے بھی دعا گو رہیں اور ہم اس ملک میں رہنے والوں کے لیے بھی اچھائی بھلائی سوچیں. اور جو اپنے پیارے ہیں، جن میں سمی بھائی سر فہرست ہیں، فادر جیمز چنن سر فہرست ہیں، اور میرے بہت سارے پیارے سر فہرست ہیں، میں ان سب کی خیر چاہتی ہوں. ہم کھانا کھانے سے پہلے دعا کرتے ہیں اور اس دعا میں ہم سب کی خیر مانگتے ہیں، ویری گڈ. ایک ایک کی. جس نے، اور میرے بچوں کی دعا یہ ہوتی ہے کہ خدایا جس نے بھی ہماری زندگی میں، ہمارے ماں باپ کی زندگی میں جو جو جہاں جہاں اچھا کیا، ان سب کی 7 پشتوں تک کے لیے اچھا کرنا. بہت اچھا. تھینک یو. آمین آمین تو آمین. میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، اپنے پیارے پاکستان کے لیے، اپنے اس ملک کے لیے میں سب کے لیے دعا گو ہوں. اور یہی دعا کرتی ہوں کہ پاکستان UK زندہ باد، اور سیمی بھائی فادر جیمز چنن زندہ باد. بس محبتیں کرتے رہیں اور کچھ نہیں، اس کے سوا ہاں کچھ بے نہیں. شک. اب ہم رومانہ کی طرف جائیں گے. رومانہ، اب تہمینہ نے تو بتا دیا کہ یہ ان کو UK والوں نے بڑے کھلے دل سے قبول کیا. اب آپ بتائیے، آپ کیا آج کا میسج دینا چاہیں گی؟ اور ایسا میسج دیں کہ تاکہ پاکستان بھی تمام مذاہب کو کھلے دل سے قبول کرے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم سب برابر کے شہری ہیں اور ہم سب برابر کے انسان ہیں. اس بات کا یقین سب سے پہلے مجھے خود ہونا چاہیے اور ہم سب کو اس کا دعویٰ کرتے ہوئے پورا یقین ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہماری ڈائیورسٹی ہے یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، یہ ہماری خوبصورتی ہونی چاہیے. ڈائیورسٹی جو ہے وہ ہماری بیوٹی ہے اور اس بیوٹی کو اس وقت ہم انجوائے کر سکتے ہیں جب سارے پھول اپنے اپنے رنگ جو ہے اس کی پوری آب و تاب کے ساتھ ہر رنگ جو ہے وہ نظر آئے اور ہر رنگ کو اس کی ڈیو سپیس جو وہ ملے تو پھر قوس قزح خوبصورت لگے گی. تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ یہ قوس قزح کے تمام رنگ جو ہیں وہ ایسی خوبصورتی سے لگے ہوتے ہیں کہ ہر رنگ نمایاں ہوتا ہے گویا، اور ہر رنگ جو ہے اپنی اہمیت کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. تو میرے لیے پاکستان میں موجود ہر فیتھ کا جو بندہ ہے وہ میرے لیے اتنا ہی اہم ہے جتنا میرا اپنا فیتھ میں خود اہم ہوں. مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ جو عزت اور احترام مجھے اپنے فیتھ کے لیے دوسروں سے چاہیے وہی احترام اور عزت مجھے دوسرے کے فیتھ کو بھی دینی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ دوسروں سے احترام لینا چاہتے ہیں اگر ہمیں بھارتی عقیدت کا احترام کا اظہار خود بھی کھلے دل اور کھلے دماغ کے ساتھ کرنا ہے. تو وہی بات، لو یور نیبر ایز یور سیلف، اپنے پڑوسی کو اپنے مانند پیار کرنے کا ایک یہی انداز ہے کہ آپ محبت بانٹیں. تہمینہ نے جیسے کہا ہے کہ محبت کا سفر ہے، محبت میں شامل کرتے رہیں لوگوں کو اور یہ قافلہ کبھی رکنا نہیں چاہیے. اور فادر جی کی بات، تہمینہ کی بات کہ امید باقی، محبت زندہ رہتی ہے، محبت کبھی نہیں مرتی، اور محبت کے راستے میں رکاوٹ، کوئی ایسا کوئی کانٹا وہ آ ہی جاتا ہے. اور وہ اگر نہ ہو تو گلاب کا پھول جو ہے وہاں تک پہنچنے میں جب ہمیں کانٹا چبھتا ہے تو ہمیں اور اس کی جو ہے نا وہاں تک پہنچنے کی جو مسافت ہے اس کو سمجھ میں آتی ہے کہ یہ محبت پانے کے لیے ہمیں کچھ تکلیف اٹھانی. تو میرا نہیں خیال کہ ہم پھولوں کی سیج کی بات کریں. لائف ایسے ہی ہے، لائف میں مشکلات بھی ہیں، کٹن راستے بھی ہیں، رکاوٹ پیدا کرنے والے لوگ بھی ہیں، لیکن محبت کا آسرا دینے والے بھی بہت ہیں. ہمیں محبت بانٹنے والے لوگوں کے قبیلے کو جمع کرنا ہے اور وہ لوگ جو محبت کی طرف نہیں آ رہے ان کو انگیج کرنا ہے. اور مجھے پوری امید ہے کہ ہم اپنے پاکستان کو روشن پاکستان، پرامن پاکستان اور خوبصورت پاکستان دن رات بناتے رہیں گے، اور یہ جاری سفر ہے، اس کو جاری رکھنا ہے ہم سب. زبردست زبردست. ابھی میں سیمسن جاوید صاحب کی طرف جاؤں گی اگر وہ مجھے سن رہے ہیں
تو اپنا پیغام دیں جیسے سب نے دیا, آپ بھی اپنا پیغام دیں آج کا, کہ آج کی جو بھی ڈسکشن ہوئی ہے اس سے آپ اپنی قوم کو, ملک پاکستان کے لیے, یو کے لیے آپ کے کیا جذبات ہیں, کیا پیغام ہے, تاکہ وہ سب تک جا سکے. جی شری, بہت شکریہ. میں یہی اکثر کہتا رہتا ہوں کہ جب ہم یقین رکھتے ہیں, جب یہ مانتے ہیں کہ تمام مذاہب جو ہے بھائی چارے کا میسیج, انسانیت اور ایک دوسرے کو قبول کرنے کا میسیج دیتے ہیں, درس دیتے ہیں, تو ہم عملی طور پر اپنی زندگی میں اس کو کیوں نہیں لاتے؟ ہمیں اپنی عملی زندگی سے, ایسے مجھے کافی سارے واسطے پڑھ چکے ہیں جب میں نے کہا کہ ہم کہیں نہ عمل سے ظاہر کریں کہ ہم سب انسان ایکول ہیں. اور جہاں بڑے تجربات اچھے ہوتے ہیں وہاں تلخ تجربات بھی ہوتے ہیں. میں تھوڑا سا کرنا ذکر چاہوں گا کیونکہ اس وقت یہ پروگرام انگلینڈ سے, یو کے سے براہ راست پیش کیا جا رہا ہے, تو ظاہر ہے کہ یو کے کی ایک بڑی حیثیت ہے, پاکستان کے ساتھ ایک بہت بڑا رشتہ ہے جڑا ہوا. تو بہت سارے علاقے, مانچسٹر میں انٹرفیتھ ہارمنی کی بہت ساری خوبصورت مسالے ہیں, نیو کاسل میں ہیں بہت سارے, لیکن کئی ایسے تجربات ہو جاتے ہیں. کچھ سال پہلے, کووڈ سے پہلے جو ہے وہ حسب روایت جو ہے وہ پاکستان امبیسی میں کرسمس ڈنر ہوتا ہے, جو ایک اچھی علامت بھی ہے. اور اس میں کیونکہ کرسچن کافی سارے بشپ بھی تھے, دوسرے بھی تھے, وہاں پہ یوز کیا گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جنم دن. حالانکہ سب کو میں قبولیت کی بات کر رہا ہوں کہ ہمیں قبول, جب ہم پورے دل سے قبول نہیں کرتے, جب احترام نہیں کرتے, ایک دوسرے کو نہیں جانتے, ایک نالج نہیں رکھتے, تو پھر ہم کیسے درس دیں گے اس طرح کا. تو وہاں میں نے ان کا جو انفارمیشن سیکرٹری تھا, اتفاق سے میرے ساتھ ہی بیٹھا ہوا تھا, میں نے اس کو کہا کہ بھائی آپ پوری دنیا میں کرسمس سیلیبریشن ہوتی ہے, اگر آپ جیسس کرائسٹ کا برتھ ڈے آف جیسس کرائسٹ نہیں لکھتے یا کرسمس نہیں لکھتے, تو آپ کیوں یہ عیسیٰ علیہ السلام کا برتھ ڈے آف سیلیبریشن, برتھ ڈے آف حضرت عیسیٰ علیہ السلام, آپ جب جانتے ہیں, جب آپ نے ہمارے لیے رکھا ہوا ہے, تو پھر یہ کیوں نہیں رکھا؟ سوری ہمیں نہیں پتا تھا یہ والا. تو اس پر میں نے اخبار میں میرے کالم لگے, نیوز بھی لگی, کہ میں نے احتجاج کیا کہ یہ ٹھیک نہیں. حالانکہ کچھ لوگوں نے کہا کہ ہمیں نہیں بلائے گا, پھر یہ پاکستان امبیسی نہیں بلائے گی. میں نے کہا کوئی بات نہیں, اب ہم برٹش بھی ہیں, اگر نہیں بلاتے تھے, لیکن رائٹ پہ آواز اٹھانا بہت ضروری ہے. اور اب پھر پروگرام ہے پاکستان امبیسی میں, اب وہاں پہ کیا یوز کرتے ہیں کیا نہیں ہے, وہاں پہ ہمارے کردہ دتا بھی لوگ ہیں جنہیں اس طرح کی باتوں کا خیال رکھتے ہوئے کریکشن کرنی چاہیے. تو اسی طرح سے جو ایک میں نے شروع میں فادر جی بات کی تھی کہ اگر وہاں سے اگر ہم کوئی لے کے آئے, ہم زیادتیاں ہمارے ساتھ پیش آتی ہیں, تو اگر یہاں پہ بھی ایسے رپیٹ ہوں گی اس ملک میں, دوسرے ملک میں, دیار غیر میں, تو پھر ہم کیا سوچیں گے. کئی دفعہ مجھے یہ بھی آیا کہ ڈی سی کے ینگسٹ ڈی سی یہاں آیا ہوا, تو کہتے یار آپ کو یہاں پہ تو کوئی مسئلہ نہیں, آپ پھر بھی لکھتے ہو. میں نے کہا مٹی کا قرض ہے, پاکستان کی مٹی کا قرض ہے مجھ پہ. میں چاہتا ہوں کہ وہاں پہ ایکول رائٹس ہوں, جینے کا ایک مقصد ہو, اس کو حق دیا جائے. اور جب میں نام لوں پاکستان, تو لوگ مجھے کبھی ایسے نہ دیکھیں کہ پاکستان پتہ نہیں کیا چیز ہے. پاکستان ایک مذہب ملک ہے, تو وہ انتہائی خوش ہوا. میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمیں یہ جو ہار کا لفظ, یہ ایک ہر چیز کے پیچھے جو ہے کوئی مقصد ہوتا ہے, کہ ہم سب کو بلا مذہب, رنگ و نسل ایک دوسرے کو قبول کر کے اچھے ماڈل رول ادا کرنا چاہیے کہ یہ واقعی ہی سب ٹھیک ہے. جب ہم چرچ میں کرتے ہیں تو ہم توقع کرتے ہیں کہ اسی طرح ہمیں مسجد میں بھی ایک جگہ دی جائے کہ ہم بھی وہاں پہ بات کریں. تو بہت شکریہ شیرین, اگر آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں تو میں اس کو آج کے اس خوبصورت اور میننگ فل سیشن کو سمیٹوں. جی میں یہی کہنا چاہوں گی سیمسن جاوید صاحب کہ جیسے آپ نے سٹارٹ میں کہا تھا کہ ہار مان لی. ہارمنی میں سمجھتی ہوں ایک برج ہے,
تو اس میں ہمیں برج بننا ہے, دیوار نہیں بننا, کیونکہ دیوار سے آر پار ہم نہیں دیکھ سکتے کہ دوسرے طرف کیا ہو رہا ہے. جب ہم نے اپنے پڑوسی سے محبت رکھنی ہے تو پھر ہمیں برج بننا پڑے گا, ہمیں دیوار نہیں بننی پڑے گی. جب تک ہم برج بنیں گے تب تک ہارمنی رہے گی, تب تک پیس رہے گا, تب تک محبت رہے گی. جب ہم دیوار بنیں گے تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. تو اس لیے کوشش کریں کہ پل بنے, محبتیں بانٹیں. تھینک یو سو ویری مچ. جی بہت شکریہ. اور اب مجھے سارے مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا ہے, خصوصاً فادر جیمز چنن صاحب. آپ نے خوبصورت ایک ہسٹری جو بیان کی ہے, اور یہ واقعہ ہی ایک ہسٹری کا حصہ بن گیا ہے. بہت سارے لوگوں کو یا لٹریچر میں ایسی باتیں کب سے شروع ہوئیں, کیا کیا ہوا, اس طرح بیان نہیں کیا جاتا. یہ بیان کرنا ایک تاریخ کا حصہ بن گیا ہے. آپ کا بہت شکریہ فادر جی. آپ کو جب بھی ہم نے ایسا دعوت دی آپ نے قبول کیا اور ہمارے ساتھ آئے. اسی طرح رومانہ بشیر صاحبہ, آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ نے بڑا قیمتی وقت دیا اور بڑی اچھی خوبصورت باتیں کی, تجربات شیئر کیے. اور اسی طرح تمینہ رانا صاحبہ, آپ کا بہت شکریہ. اور شری اسلم, آپ نے بھی بہت خوبصورت پروگرام بھی چلایا, اور اپنے اٹک میں بھی آپ ایک بڑا اچھا ماڈل رول ہیں دوسروں کے لیے. یہی ہمارا یہی ہے کہ ہم جہاں بھی ہیں ہمارے اندر سے نظر آنا چاہیے ہم کس دین پہ, کس مذہب پہ, کس پہ یقین رکھتے ہیں. صرف کہنے کی نہیں کہ ہم انسانیت کا بہت بڑا مذہب ہے, اس پہ ظاہر ہونا ضروری ہے. تو ناظرین, یقیناً آپ نے آج کے سیشن سے بہت ساری باتیں آپ نے جانی, اور آپ سب, چاہے وہ آپ کوئی بھی ہیں, یہ صرف کرسچنز کے لیے پروگرام نہیں تھا, ہم سب کے لیے, تمام مذاہب کے لیے آج کا پروگرام تھا. تو وہ اس کو آگے بڑھائیں گے, اس کے گفتگو کو. بہت شکریہ. خدا آپ سب کا حامی ناصر ہو اور آپ کو توفیق دے کہ آپ اپنی عملی زندگی سے انسانیت کو آگے بڑھائیں. بہت شکریہ. تھینک یو. بہت شکریہ.